औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, मैं आपका मेज़बान मंसूर साहिर अनवार सहर ट्रांसमिशन के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। नाज़रीन, पहला अशरा इख्तिताम पजीर और एक रहमतों की जो बरसात थी वो हम पर हो चुकी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने करम किया है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। पूरे पाकिस्तान में रमज़ान के मामलात बहुत अल्लाह ताला ने करम के साथ पहला अशरा निकाल दिया है। हम उम्मीद करते हैं कि बाकी दो अशरे भी अल्लाह के रहम करम और फजल से हमारे बहुत अच्छे गुजरेंगे। आज मेरे साथ साथी मेज़बान हैं। जैसे कि आपके इल्म में है कि हम एक कॉज़ लेकर चले हैं और अल्लाह की ज़ात से हम उम्मीद कर रहे हैं कि इसमें वो यकीनन हम पर करम फरमाएगा। आज मेरे साथ साथी मेज़बान हैं अमजद कुरैशी। जी अमजद भाई, थैंक यू मसूर भाई। क्या कर लिया इस दौरान आपने? अल्हम्दुलिल्लाह सर, कर तो बहुत कुछ लिया था, लेकिन जैसे कि वो हमारी थीम भी थी और लोगों की फरमाइश भी थी कि हमारा नाम ना जी मतलब बहुत बताया बहुत जाए। सारे दोस्त ऐसे हैं, लेकिन बहुत सारे दोस्तों को नाजरीन हमने कायल करने की भी कोशिश की है जी। कि कुछ दोस्त तो ऐसे ज़रूर हों जो अपना आप जाहिर करें, अपना नाम जाहिर करें, ताकि दूसरे दोस्तों को मोटिवेशन भी मिले। बिल्कुल ऐसे ही मसूर भाई, ये जो मेरे सामने आप देख रहे हैं, 2 राशन के पैक रखे हुए हैं। जी, तो हमने अलामती तौर पर अलामती रखे, तौर पर। आए तो हमारे पास ज़्यादा है। बेशुमार है, बेशुमार है। मैं वही कह रहा हूँ कि जो बताना नहीं चाहते, जी। लेकिन इनको मैंने कायल किया और इनको राजी किया कि भाई कुछ तो हमें दिखाने दो, ताकि हम लोगों को दिखा तो सकें कि हम कुछ कर रहे जी हैं। हाँ। तो ये अलामती तौर पे 2 राशन के पैक हमारे पास रखे हैं। पीछे हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह इतनी तादाद हो गई है कि हम मुस्तहक लोगों तक उनको और हमने आज से ये काम अल्हम्दुलिल्लाह बाकायदा शुरू कर दिया है और इंशाअल्लाह इस सारे काम को हम आगे भी अपने दोस्तों के ताउन से जारी रखेंगे। बिल्कुल ऐसे ही, और रोजाना किसी न किसी को कायल करेंगे कि वो अपने अलामती जी, तौर पे जी, हमें बिल्कुल। चीज़ें दिखाते रहे, ताकि हम आगे लोगों को मोटिवेट करते रहें और लोगों को पता चलते रहे कि हम कुछ कर रहे हैं, हमारी काविशें जो है वो सामने आती रहें। जी बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही है। आपकी इजाज़त हो तो मैं आज अपने जी। साथ मेहमानों जो बिल्कुल, आए हुए हैं उनका भी तारुफ करा दूं। बिल्कुल ज़रूरी है सर। नाज़रीन कराम, जैसे कि हमने कहा कि खिदमत का हवाला है और हैं लोग वही जहां में अच्छे आते हैं जो काम दूसरों के। तो आज हमने अपने स्टूडियो में कुछ ऐसे ही दोस्तों को मदऊ किया है जो अपनी अपनी फील्ड से तो सम्राट हैं ही हैं, लेकिन उनके दिल में अल्लाह ताला ने इंसानियत का दर्द भी दिया है, तो वो समाजी खिदमत पर भी मामूल है। मेरी पास सबसे पहले बैठी हुई हैं मेरी आपी, बहुत मोहब्बतें बांटने वाली, बहुत ही शफीक और मेहरबान फरजाना बरनी। आप बेहतरीन समाजी कारकुन हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम साहिब, बहुत बहुत शुक्रिया। और हम बस इंसान हैं और मुझे नहीं पता कि किस तरह से लोग कैसी मदद करते हैं, लेकिन इसी तरह से हम लोगों के पास नाम ना लेने का, और मैं समझती हूँ वो लोग बड़े बेहतरीन और आला ज़र्फ़ के होते हैं कि जो कोशिश करते हैं कि हमारा नाम ना आए और दे दो, क्योंकि अल्लाह सुब्हाना ताला है ना, वो देख रहा है। उससे तिजारत, उसके सामने नेकियां, मैं कहती हूँ कि बस बात ही ख़त्म हो जाती है। और ये दिखाना, ये शो, ये तस्वीरें, ये सब चीज़ें, मुझे बड़ा अच्छा सिलसिला लगा जो माशाल्लाह से अमजद साहब ने किया है। हमने एक अपने दिल में ये कुछ दोस्तों ने बैठ के सोचा कि ये ट्रांसमिशन हम घंटों की कर रहे हैं और इसमें लोगों को बुलाते हैं, उनके मामलात भी सुनते हैं, मसाइल पे भी डिस्कस होती है, उलमाए कराम भी आते हैं, मसाइल बयान भी करते हैं, नात खां भी आते हैं, मनकबत खां भी आते हैं। तो कुछ थोड़ा सा इसी में से कोई छोटी सी नेकी भी कर ली जाए बाकायदा, तो फिर ये सिलसिला बना और अल्लाह ताला का करम है कि कुछ दोस्त जुड़ना शुरू हो गए हैं। मेरे दूसरे मेहमान हैं जावेद मेमन, और जावेद मेमन मेरे बड़े भाइयों की तरह हैं। आप एक ऐसा शजर सायादार हैं, एक नाम है हमारी इस सब कॉन्टिनेंट, बल्कि मैं कहूँगा पूरी दुनिया की तारीख़ का, मौलाना अब्दुल सत्तार ईधी। और जो लोग उस दौर के हैं, उनके हवाले के हैं, यकीनन कहीं ना कहीं इंस्पायरेशन लेते आए हैं। एक ऐसा हवाला जिसने पाकिस्तान में ख़ास तौर पर हम कहेंगे कि इंसानियत के लिए जितना काम किया, बहुत सारे लोगों को उस राह पर लगाया। मेरे दरमियान जावेद मेमन मेरे बड़े भाई मौजूद हैं जो ख़ुद एक सायादार शजर हैं। अपनी ज़ात के हवाले से जहाँ जब और जिसको मदद की ज़रूरत होती है, हमारा ये भाई वहाँ मौजूद होता है। अस्सलाम वालेकुम जावेद भाई। जी वालेकुम मंसूर भाई, खैरियत से हैं? तबीयत ठीक है आपकी? रोज़े अच्छे गुजर रहे हैं आपके? और इनके साथ मेरी टीम मेंबर, टीम मंसूर साहिर का एक बहुत बड़ा नौजवान सतून कामरान चावला। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मंसूर भाई। तो मज़ा आ रहा है काम करने में? बिल्कुल, ये तो एक ऐसा समझ लें, एक नेकी का नशा ऐसा होता है जो
क्या हर अच्छी बात की चीज़ है पे भाई, भारी वाह वाह होता वाह वाह, नेकी का नशा अच्छा है भाई, वाह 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 वाह। और साथ ही हमारे पास एक और नौजवान दोस्त मौजूद है, दानिश सिद्दीकी। पेशे के एतबार से आप CEO हैं ग्रैंड मार्क प्रॉपर्टीज़ मार्केटिंग के, लेकिन वही हवाला जो मैंने कहा कि जहां ज़रूरत होती है वहां भी ये नौजवान खड़ा होता है इंसानियत की खिदमत के लिए। अस्सलाम वालेकुम दानिश मियाँ, वालेकुम सलाम। खैरियत से हैं? अल्लाह तबीयत का ठीक है आपकी? शुक्र, सब मज़े में रोज़े अल्हम्दुलिल्लाह। गुजर रहे हैं? और सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने हमें इस प्लेटफॉर्म पे आने की मौका दिया, और इंशाल्लाह जिस तरह के आपने कहा है तो बस एक कोशिश है आपके साथ कि हम आगे बढ़ें। बिल्कुल। चले, आपके हाथ में माइक है तो आपसे ही मेरा ख्याल है अमजद भाई गुफ्तगू यहाँ से शुरू करते हैं। अभी हम लोग जब सेट पर मौजूद थे और थोड़ा सा गैर रमजानी गुफ्तगू हो रही थी, जी जी। तो उस गैर रमजानी गुफ्तगू में हमने ये अंदाजा किया कि इस वक्त जो प्रॉपर्टीज के मामलात हैं, जी जी। खास तौर पे पाकिस्तान में प्रॉपर्टीज के मामलात और बड़े सूबों में जो जैसे एक बूम आया था, उसके बाद से वो जो डाउनफॉल का शिकार हुआ तो अभी तक संभल नहीं पाए हैं। कितनी उम्मीद करते हैं कि हुकूमत कितनी मेहनत कर रही है, अरबाब इख्तियार अरबाब इख्तियार कितनी मेहनत कर रहे हैं, और आगे आपको क्या होप नजर आती है? देखें, एक सिनेरियो आता है हर 3-4 साल के बाद, जब एक बूम आता है तो एक थोड़ा सा डाउनफॉल भी आता है उस चीज़ का। हाँ, ये है कि इस बार जो है वो 2-2.5 साल लग चुके हैं 2023, 24 और 25 में, लेकिन पिछले 4-6 महीने में अगर देखा जाए तो हुकूमत अब इस पे बहुत ज़्यादा सीरियस हो चुकी है। चीज़ें हमारी अब ज़रा एक अच्छे ट्रैक पे जाना शुरू हो गई हैं। पहले ये था कि आपको कुछ नज़र नहीं आ रहा था, इन्वेस्टर्स आ ही नहीं रहे थे। अब पिछले नवंबर दिसंबर से ये है कि इन्वेस्टर्स ने नए नए प्रोजेक्ट्स में इंटरेस्ट लेना शुरू किया है, नए नए प्रोजेक्ट्स को वो लॉन्च कर रहे हैं। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि बाय आफ्टर बकरीद के बाद से हमें एक अच्छी अप्रोच मिलेगी, इन्वेस्टर्स दोबारा वापस आएगा, और एक अच्छा इकदाम है जो हमारी हुकूमत करे। साहब, आपने जैसे बात की कि गवर्नमेंट कोशिश कर रही है, बेशक कोशिश कर रही है। पिछले दिनों गवर्नमेंट ने बड़ा रिलीफ देने की कोशिश की रियल एस्टेट को, मगर हमारे जो आलमी मालियाती इदारे हैं वो इस मामले में बड़ी रुकावट बन रहे हैं। वो इजाज़त नहीं दे रहे इस बात की कि ये जो है रियल एस्टेट को या किसी सेक्टर को, जैसे कि अभी हम मंसूर भाई खबर सुन रहे थे कि 2 रुपये 15 पैसे या 20 पैसे जो है बिजली में रिलीफ देने की हामी भर ली है मालियाती इदारे ने। तो क्या ऐसा मुमकिन है कि मालियाती इदारे हमारी गवर्नमेंट की सपोर्ट में आ जाए और हम रियल एस्टेट को रिलीफ मिल सके? देखें, अभी इस पे ही बातचीत चल रही है, और मुझे इस वजह से उम्मीद है कि हर चीज़ ना अब डिजिटल कर रहे हैं ये लोग। पहले जो एक नॉर्मल हमारा एक फेनोमिना है, जिसमें अगर मैं देखूं तो पूरे इंटरनेशनल लेवल में जिस तरह की प्रॉपर्टी चलती है हमारी बिल्कुल उलट होती है। यानी जिसको कुछ काम समझ नहीं आ रहा होता वो कहता है मैं प्रॉपर्टी में चला जाता हूँ। लेकिन अब ये सारा कुछ डिजिटलाइज कर रहे हैं, बहुत अच्छे उस पर लेके जाना शुरू कर रहे हैं। तो इसमें आपको फ़ायदा ये है कि एक आप जब सिस्टम के साथ लेके चलेंगे ना उस चीज़ को, तो आपको बहुत एक अच्छा मौका मिलेगा। दूसरी तरफ अगर मैं कहूँ कि महंगाई भी ऑफ कोर्स ये 2 सालों में अच्छी खासी बढ़ी है। इन्वेस्टर हो गया, एंड यूज़र हो गया, जिन लोगों के हाथ थोड़े से रुके, लेकिन चीज़ें मैं पूरी उम्मीद हूँ कि इंशाल्लाह ताला आने वाले वक्त में आपको एक अच्छा जुमला इन्होंने कहा कि जिसको कुछ नहीं आता तो वो रियल एस्टेट में चला जाता है। तो मैं कहता हूँ इसका जुमले को थोड़ा और मैं रिफाइन कर दूँ कि ये कौम हमारी इतनी हरफन मौला है, इतनी टैलेंटेड है, हम कहते हैं किसी को कुछ नहीं आता वो टीचर बन जाता है, किसी को कुछ नहीं आता वो डॉक्टर बन जाता है। सारे शोबों की बात लगा रहे हैं। आप ही की तरफ आते हैं। आप ही जैसे हमारे दोस्त दानिश ने बात की, कहीं मुश्किल तो है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। एक वक्त पाकिस्तान के ऊपर भारी है, बेहतरी की उम्मीद हमेशा रखनी चाहिए, उम्मीद पे ही दुनिया कायम है। जब आप समाजी खिदमात के हवाले से देखती हैं और बाकी मामला, चूँकि आपकी गहरी नज़र है बाकी शोबाजात पे भी इस हवाले से, आपने कहाँ फील किया कि कुछ बेहतरी नज़र आ रही है, होने जा रही है, होगी? पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूँगी मंसूर साहब, आपने मदू किया और हमारे सैरी ट्रांसमिशन में हम सब बैठे हुए हैं, बड़ी अच्छी गुफ्तगू हो रही है। और ये मैं कहना चाहूँगी कि जहाँ तक हम लोग को, मुझे नहीं पता कि हम लोग कब जो है समाजी रहनुमा बन जाते हैं, दिल में होती अच्छी है बात आपने की, जी लेकिन वो समाजी रहनुमा का जो टाइटल है ना वो हमें मेरा ख्याल है समाज खुद दे देता है जब कहीं महसूस करता है लोग आवाज लगा रहे होते हैं। बिल्कुल। आप ही जब मुझे कहने दीजिए, मुझे ना रोकिएगा, कि जब आप किसी के लिए कुछ अच्छा कर रहे होते हैं ना, तो पीछे से आवाज आ रही होती है कि यार ये काम कौन करेगा, ये मामला कौन देखेगा। फरजाना बरनी, जावेद मेमन,
تو پھر یہ آوازیں لگتی ہیں, پھر لوگوں کے دل آپ سے جڑتے ہیں, ان کی امیدیں جڑتی ہیں, اور آپ لوگ ان کی امیدوں پر پورا اترتے ہیں. جی تو بالکل آپ نے صحیح فرمایا سائد صاحب. دیکھیں ایک بات میں آپ کو بتاؤں, یہ پوری سراؤنڈنگز کہتے ہیں نا وہ کاؤنٹ کرتی ہیں, آپ کی اٹھک بیٹھک, آپ کے گھر کی تربیت, ساری چیزیں. مجھے یہی میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ نہیں پتہ چلا کہ کب یہ ٹائٹل مل گیا, اور کافی سالوں سے سن رہے ہیں کہ یہ ٹائٹل مل چکا ہے. ہمیں ہوش نہیں رہتا, جو کام کرنا جانتے ہیں وہ اپنے آپ کو کھو دیتے ہیں, مٹا دیتے ہیں. لیکن اگر کہیں وائلیشن کا ہوتا ہے, جو سنوائی نہیں ہوتی, ساری چیزیں میری آواز ہوتی ہے. میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بعد میں اتنا ہی ڈپارٹمنٹ سے اتنا ہی ساری چیزیں گھبراتی ہوں جیسے کچھ کوئی بات نہیں ہے. ہاں مجھ سے جو ہو سکتا ہے وہ آگے بڑھتی ہوں. جہاں آپ نے یہ سوال کیا کہ کیا بہتری دیکھی یا کچھ ہے, انفارچونیٹلی دیکھیں ہم کام آگے بڑھاتے ہیں یا کوئی کیس آتا ہے, کوئی چیز ہے, لیکن اس میں جو ہے نا پھر یہ ہوتا ہے کہ ہماری ایک حد ہوتی ہے کہ ہم جا کے ہم نے ریٹ مار دی, ہم نے جو ہے ملزموں کی ایف آئی آر جو ہے جو جائز ناجائز پہ, تو میں بالکل بھی اس چیز پہ, چاہے وہ میں کہتی ہوں بھائی ہوں گے آپ بڑے گھر کے, یہ لمبے ہاتھ بڑے ہاتھ ہمیں پہچان لیں. ابھی لاسٹ ڈیز میں ہی ہم نے ایک مساج سینٹر پہ جو ہے وہ ریٹ ماری, تو اس میں یہی ہو رہا تھا کہ آپ کو ہم دیکھ لیں گے. آپ کو اندازہ نہیں ہے آپ نے کہاں ہاتھ ڈال دیا. جی ہاں, اس طرح کے جملے سننے کو بالکل بالکل سننے کو. تو میں یہ کہتی ہوں کہ بھائی ایک بات سنیں, لمبے ہاتھوں میں تو کلام پاک اور جانماز ہوتی ہے, یہ لمبے ہاتھوں میں ہم لوگ کہاں سے آ گئے. اللہ اکبر. تو بات یہ ان کی پھر پشت پناہی ہوتی ہے, ساری چیزیں. دیکھیں ہم کسی بھی ڈپارٹمنٹ کو برا نہیں کہتے, ہر ڈپارٹمنٹ میں کالی بھیڑیں ہیں, سب کے سب نہیں ہے. لیکن میں ہمیں ہمارا جو ساتھ ہوتا ہے یا کام کرنے کا, جو آپ نے پھر میں کہوں گی کہ یہ سوال کیا کہ بہتری دیکھی, آئی ایم سوری ٹو سے, بہتری اتنی دیکھی ہے کہ عمر بڑھتی رہی, عمر بہتر ہوتی رہی, بڑھتی رہی, لیکن پسماندگی وہیں پہ ہے. ایسا ہی ہے. جاوید بھائی وہ جو ایک ہمارا نوجوان گلوکار شہزاد رائے, اس کا ایک گانا تھا جس میں وہ اس خوف کا اظہار کر رہا ہے کہ بات یہ نہیں کہ کچھ بہتری ہو نہ بہتری ہو, ایسے ہی نہ چلتا رہے. تو وہ کہہ رہے ہیں ایسے ہی نہ چلتا رہے, لیکن شاید کہیں اللہ تعالیٰ کو ہی رحم آنا ہے ہم پہ, کیونکہ یہ ملک اسلام کے نام پہ قائم ہوا ہے. آپ کیسے دیکھتے ہیں سارے معاملے کو؟ دیکھیں منصور بھائی, پہلے تو میں آپ کے ہمارے رمضان ٹرانسمیشن میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے ایسے یعنی سماجی کاز کے لیے بیڑا اٹھایا ہے جس کی اشد ضرورت ہے. جاوید بھائی ایک چیز میں نے اور بھی اپنے بزرگوں سے آپ سے سیکھی کہ ہماری یہ خواہش ہوتی ہے کہ اپنے حصے کا دیا جلائیں. بالکل. یہاں یہ جو سحری ٹرانسمیشن ہے, اس میں یہ بھی ہو سکتا تھا کہ میں مختلف مکاتب فکر کے علماء کو بٹھاتا, متنازع سوالات کرتا, اور اپنی ریٹنگ اور ٹی آر پی بڑھانے کے لیے جو حد سے گزر جاتا. اچھا یہ ہنر جو ہے جو دکھا رہے ہیں, میری تو دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کے لیے بہتری کے اسباب پیدا کرے. میرا پیغام محبت ہے جہاں تک, تو میں تو محبتوں کے دیپ جلاتا ہوں. میری خواہش ہوتی ہے کہ لوگ آئیں, اپنے آپ کے اپنے کام کے حوالے سے بات کریں, عوام کے حوالے سے بات کریں. جی اچھا, میں ایک معاشرے کی سچائی آپ کو ایک بتاؤں کہ ہم باتیں کرتے ہیں, سب چیزیں کرتے ہیں, ہم مختلف ٹاپک پہ بات کرتے ہیں, حالات پہ, پراپرٹی پہ, کاروبار پہ. منصور بھائی حقیقت یہ ہے فی زمانہ کہ اس وقت لوگوں کی جو معاشی صورتحال ہے وہ بہت خراب ہے. آپ کو جو لوگ نظر آ رہے ہیں وہ اندر سے ایسے ہیں, پیچھے سے ایسے ہیں. یہ میرا تجربہ بھی ہے, اور آپ کی ماشاءاللہ بہت تجربہ کار ہیں, ہمارے ساتھ جو لوگ بیٹھے ہیں وہ معاشرے کے اچھے جانے پہچانے لوگ ہیں. تو اس وقت جو صورتحال ہے معاشرے میں, غریب طبقہ جو ہے نا وہ رہ گیا ہے, ایک امیر طبقہ ہے. سفید پوش طبقہ وہ ختم ہو چکا ہے, اور سفید پوش طبقے کے لیے آپ مطلب ان کے لیے کچھ بھی نہیں, اس لیے کہ وہ ہاتھ نہیں پھیلا سکتے آپ کے آگے. کہیں گراؤنڈ کھڑے رہ کے کسی سڑک پہ, کسی دسترخوان پہ کھانا نہیں کھا سکتے. بہت سارے مسائل ہیں ان کے لیے. اور زندگی کے ساری چیزیں, مہنگائی جو صورتحال ہے, جو ہمارے معاشرے میں جو اس وقت چل رہا ہے, وہ اس قدر گمبھیر مسئلہ ہو گیا ہے کہ لوگ بات نہیں کر پاتے. اللہ خوش رکھے جاوید بھائی آپ کو. ہم نے جو کاز ہم نے دیا, جو منصور بھائی نے ہمیں بیڑا دیا اور جو دیپ جلایا, وہ صرف اسی وجہ سے کہ جیسے آپ ہی نے بھی کہا کہ کسی کو پتہ نہیں منصور بھائی کہ کون غریب ہو گیا اور کون امیر ہو گیا. اور جاوید بھائی اس میں ہم ایک چیز اور نوٹ کر رہے ہیں کہ وہ جو انتہائی غریب حوالہ ہے نا,
وہ شہر میں لگے ہوئے کسی بھی دسترخوان پہ بیٹھ کہیں بھی جاتا ہے, بیٹھ کہیں بھی جائے, کھڑا ہو کے بالکل. ہاتھ جو ہے وہ پھیلا دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ویسے محفوظ رکھے آمین, سب کو. خدا تعالیٰ. لیکن وہ جو ایک دہاڑی دار طبقہ ہے, مزدور طبقہ ہے, ملازمین ہیں, سرکاری ہوں, نچلی درجے کے, یا ان کے لیے بڑی مشکل ہوتی ہے. یعنی ہم وہ جو سفید پوشوں میں نچلا سب سے آگے نا, لوئر مڈل کلاس, وہ تو بالکل ہی پس گئی ہے. مڈل کلاس اور اپر مڈل کلاس میں بھی جو ہے وہ حوالے نہیں رہے. یہ تو واقعی ایک ہاربل حوالہ. دیکھیں منصور بھائی, آپ نے یہ کام شروع کیا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ آہستہ آہستہ بڑھتے ہی رہے گا انشاءاللہ. اللہ آپ کی زبان مبارک فرمائے. یہ معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ یہ نیت پہ دار و مدار ہوتا ہے, اور آپ کوئی کام سلولی اس کو شروع کرتے ہیں تو آگے جا کے بہت اچھے طریقے سے ہو جاتے ہیں. ہم بھی مختلف, میں کم از کم 13 اداروں میں مختلف جگہوں سے کام کرتا ہوں, اور وہاں کافی بڑی والیوم پہ ایک کام ہوتا ہے, تو اس کے لیے بھی پیسے آ ہی جاتے ہیں. ابھی میں ایک رمضان سے پہلے ایک کسی فنڈ ریزنگ کے لیے کسی ایک ہماری ایسوسیشن تھی, اس کے فنڈ ریزنگ میں گیا تھا, تو آپ یقین کریں کہ 3 گھنٹے کا پروگرام تھا, 40 منٹ میں ان کا ٹارگیٹ پورا ہو گیا. الحمدللہ, بہت بڑا ٹارگیٹ. الحمدللہ. وہ سفر ہے شرط مسافر نواز بہت تیرے. اگر آپ اللہ کی راہ میں نکلتے ہیں تو پھر تو یہ مقصد, اب جب کوئی کام کر کے نکلتے ہیں اور لوگ دیکھتے ہیں کہ کام کر رہے ہیں, تو اس کو لوگ رسپانس بھی کرتے ہیں, اور اس کے لیے لوگ آ کے خود آپ سے رابطہ کریں گے انشاءاللہ. جاوید بھائی, وہ اقبال نے کہا ہے نا کہ آج بھی ہو جو براہیم سا ایما پیدا, آگ کر سکتی ہے انجام گلستاں پیدا. چاولہ صاحب کیسے جو ہے وہ رفتار آپ نے ایک دم پکڑ لی ہے, کیسے معاملات بہتر ہو رہے ہیں, اور اب تو جاوید بھائی جیسے بڑے ایسے لوگ بھی آپ کے ساتھ شامل ہو گئے جو آپ کو بتائیں گے, سمجھائیں گے, اور انشاءاللہ آپ خلق خدا کی بہتر خدمت کر سکیں گے. منصور بھائی صرف 2 باتیں کرنا چاہوں گا. یہ نیکی کے لیے سب سے پہلی شرط یہ ہوتی ہے کہ آپ اس کو شو آف نہ کریں نیکی کو. دوسرا یہ کہ جاوید بھائی نے جس طرح اس کام ہمارے انہوں نے جو بیڑا اٹھایا اس کام کا, اس میں جاوید بھائی بھی ہمارے ساتھ اب شامل ہیں. اور دوسرا یہ کہ خاص طور پہ ہماری میمن کمیونٹی اور سماجی خدمت, یہ ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں. کوئی دو رائے نہیں ہے, کوئی دو رائے نہیں ہے. اچھا, جاوید بھائی کے تعلق کے حوالے سے ہمارے ایک مرحوم دوست ہوتے تھے, نفیس احمد خان, سوشل اسٹوڈنٹ فورم. اللہ تعالیٰ غریب رحمت فرمائے, بہت مہربان. میرے اور جاوید صاحب کے درمیان وہ ایک برج تھے, لیکن یہ ہے کہ آج وہ نہیں رہے دنیا میں, لیکن ان کی جو خدمات ہیں وہ ہمیشہ یاد رہیں گی. بالکل بالکل ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. منصور بھائی, مجھے ایسے یہ IHF والوں نے ہمیں جو ڈونیشن دیے ہیں, یہ کافی تعداد میں ہمارے پاس ہیں, تو میں چاہوں گا کہ ان کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. خصوصی شکریہ ادا کریں گے, آپ خاص طور پہ کریں, اور ان کے لیے دعائیں خیر کریں, ان کے کام کو اللہ تعالیٰ بہتری دے, کیونکہ آپ براہ راست ان کے ساتھ یہ میرے کنفرما ہیں, یہ ورلڈ اوور کام کر رہے ہیں ماشاءاللہ. تھوڑا سا بتا دیں, تھوڑا سا بتائیں کیا کیا کام ان کا ہو رہا ہے. کر رہے ہیں, خاص طور پہ یہ ایجوکیشن میں زیادہ سیکٹروں کو دیکھ رہے ہیں, ویلفیئر سیکٹروں کو بھی دیکھ رہے ہیں. کراچی, اسلام آباد, لاہور, پورے پاکستان میں ان کی مطلب جو چیزیں ہیں نمائندے وہ موجود ہیں, اور USA UK میں تو ہے ہی آلریڈی کر ہی رہے ہیں. USA بیس ہیں یہ بیسکلی, USA میں رہتے ہیں, پچھلے 40-50 سال سے وہیں ہیں. تو میری جب ان سے ذکر ہوا تھا تو انہوں نے مجھے یہ رپلائی دیا تھا. میں نے کہا سر بہت شکریہ آپ کا, اگر آپ یہ ہمارے ساتھ فیور کریں گے تو میں ان کا خصوصی طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں IHF والوں کا, جنہوں نے ہمارے ساتھ یہ تعاون کیا, تاکہ ایسی اس قسم کے لوگ اور بھی ہمارے ساتھ جڑیں. IHF والوں کو سلام ہے, اور یقیناً آپ یہ یقین رکھیں کہ آپ کی دی ہوئی جو امانت ہے وہ ہر اس سفید پوش تک پہنچے گی ہمارے وسیلے سے, کہ جو ہاتھ نہیں پھیلانا چاہتا, جو کسی مسجد کے باہر آپ کو نہیں ملے گا, وہ بہت ہی مشکل صورتحال میں زندگی گزار رہا ہے. تو آتے ہیں دانش کی طرف. دانش میرے بھائی اوورسیز پاکستانی ہیں جو دل کھول کر پاکستان کے لیے زر مبادلہ بھی بھیجتے ہیں, اور ہر طرح کی مدد بھی کرتے ہیں. ان کا ایک بہت بڑا اور جینین پرابلم ہے, کیونکہ آپ سے ریلیٹ کرتا ہے, آپ سے ریلیٹ کرتا ہے, کیونکہ وہ جو زمینیں خریدتے ہیں, پلاٹ خریدتے ہیں یا فلیٹ خریدتے ہیں, بہت یہ سننے کو ملتا ہے کہ ان پہ قبضے ہو جاتے ہیں, ان کو مشکل پیش آتی ہے. تو اس سلسلے میں کچھ, چونکہ آپ تو پراپرٹیز ٹائکون ہم کہیں گے انشاءاللہ اللہ آپ کو بنائے, اس سلسلے کو کہیں روکا جائے گا؟ اچھا دیکھیں, اس میں نا 2 طریقے کی چیزیں ہوتی ہیں. ہمارے اکثریت لوگوں میں, چاہے وہ لوکل ہو یا اوورسیز کے کلائنٹس ہو, وہ ایک جگہ آ کے پھنستے ہیں, اور وہ پھنستے یہاں پر ہیں کہ جو نئے بلڈرز ہوتے ہیں, یا جو ایک طریقے سے آپ یہ کہہ لیں کہ لوگوں کو لوٹنے ہی کے لیے آئے ہوئے ہوتے ہیں, ان کا کرائٹیریا اس طرح کا ہوتا ہے کہ ایک نارمل, اگر میں دیکھوں تو پلاٹس کی قیمت آپ کی سٹارٹ ہوتی ہے 20-22 لاکھ روپے سے, جو اگر ایک نارملی انسٹالمنٹ ہوتی ہے. اگر کوئی وہ ہمارے جو کلائنٹس ہوتے ہیں وہ دیکھتے ہیں, ارے یہ تو 5 لاکھ روپے کا مل رہا ہے 5 سال پہ, 50,000 روپے دو اور 5,000 روپے پلاٹ دو, چلو بھائی. اب وہ اس چکر میں بیچارے لاکھوں کروڑوں روپے اپنے ضائع کر دیتے, اور 2 سال 2.5 سال کے بعد آپ کو وہ بلڈر ہی نظر نہیں آتا.
تو ان لوگوں کے لیے میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ ایک ایسے بلڈرز کے ساتھ جائیں جن کے نام بنے ہوئے ہیں, جن کے آلریڈی پروجیکٹ ڈیلیورڈ ہو چکے ہیں. وہ چیز آپ کو تھوڑی سی مہنگی, دیکھیں یہ تو ایک نارمل سی بات ہے کہ آپ کو اگر کوئی چیز تھوڑی سی مہنگی مل رہی ہے تو اس کا مطلب ہے وہ آپ کو جینین چیز دے رہا ہے. لیکن منصور بھائی, ہم اس بات کی کیسے پہچان کریں گے کہ اچھا بلڈر کون بھائی سا ہے, دیکھیں برا بلڈر کون یہ سا ہے؟ پراپرٹی کے حوالے کے مارکیٹنگ کے حوالے کے آدمی ہیں, ان کا ادارہ ہے گرینڈ مارک. ہم تھوڑی سی چاہیں گے دانش تھوڑی اور وضاحت کریں, ہمارے جو اوورسیز میں سن رہے ہیں دوست بالکل. وہ بھی آپ کی بات کو ذرا سمجھ لیں. اچھا دیکھیں, ہمارے جیسے بہت بڑے بڑے نام ہیں جن کے ساتھ میں خود ان کا آتھرائز ڈیلر ہوں, جیسے آپ کے سائمہ والے ہو گئے, الروف ہو گئے, جی ایف ایس ہو گئے, یہ فلک ناز ہو گئے. یہ 3-4 ایک ایسے بلڈرز ہیں جو پچھلے 30-40 سال سے کام کر رہے ہیں, جن کے کم سے کم 30-40 پروجیکٹس آلریڈی لانچ ہو چکے ہیں اور یہ لوگوں نے آلریڈی لوگوں کو پوزیشن دے دی ہے. اچھا یہاں پہ میں ان لوگوں کو پریفر کروں گا کہ اگر وہ ہم جیسی کمپنیز کے ساتھ انگیج ہوتے ہیں تو سب سے پہلے وہ پراپر اس کا بایو ڈیٹا لے, چیزوں کی معلومات لیں, سب سے پہلے اس کی ڈاکومنٹیشن لیں جس میں آپ کے این او سیز وغیرہ ہوتی ہیں, جس میں آپ کی ساری چیزیں اپ ٹو ڈیٹ آپ کو بلڈر پرووائڈ کرتا ہے. آپ جب ایک زمین خریدتے ہیں نا, زمین کی سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ 2 این او سیز ہوتی ہیں, آپ کی این او سی فار ایڈورٹیزمنٹ اور این او سی فار سیل. اگر یہ کسی بلڈر کے پاس ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ واقعی جینینلی کام کر رہا ہے اور اس چیز کو آگے کرے گا. لیکن دانش میرے بھائی, یہ ہمارے پاس تو جعلی چیزیں بنانے کی ایک فیکٹری لگی ہوئی ہے. مطلب ہم نے تو امریکہ کے ڈالر تک جعلی بنا دیے, ہم نے تو ویزے جعلی لگوا دیے, ہم تو پتہ نہیں. تو یہ کیسے جو ہے وہ, یا تو پھر ایسی کنسلٹنٹ ہائر کیا جائے جو وہ آپ کو بتائے لائک گرینڈ مارک ٹائپ. جی ہمارا جو سب سے نصرت ٹاور آپ کے سامنے ہے, نصرت ٹاور کی سب سے بڑی مثال دی جاتی ہے, اور اس میں بے شمار پروجیکٹ ہیں جن کے پاس بقول منصور بھائی کے جعلی اینوسیاں سب کچھ ہیں, ہم دیکھ لیتے ہیں. اگر آپ اسکیم 45 کی طرف چلے جاتے ہیں, ناردن کی طرف چلے جاتے ہیں, وہاں پہ بہت زیادہ ایسی سوسائٹیز ہیں جس پہ اسکیم بہت حد سے زیادہ ہوئے. تو اس میں آپ کو میں ایڈوائز یہ کروں گا کہ جو لوگ بھی لینا چاہ رہے ہیں تو سیوک سینٹر کے آپ کے 2nd اور 3rd فلور پہ جتنی بھی ویریفیکیشنز ہوتی ہیں وہ ادھر ہوتی ہیں. تو آپ ہم سے یا کسی بلڈر سے یا کسی ایڈورٹیزمنٹ آپ ڈائریکٹلی خود جائیں, خود ان کے ساتھ اپروچ کریں. وہ ان کے پاس پورے سسٹم پہ ساری چیزیں موجود ہوتی ہیں, آپ چیک کریں. کیونکہ دیکھیں آپ اگر ایک چھوٹا سا جوتا یا کپڑے بھی لینے جاتے ہیں نا تو آپ ایک دکان سے نہیں خرید لیتے, آپ پوری مارکیٹ پہلے سرچ کرتے ہیں, پھر دیکھتے ہیں چیز ایک اچھی ملی ہے تو آپ کی جمع پونجی ہے پوری زندگی کی, آپ کروڑوں روپے لگا رہے ہیں. تو میرا خیال میں اتنی تو ویریفیکیشن آپ کا حق بھی بنتا ہے کہ آپ جائیں. اگر آپ اوورسیز میں بیٹھے ہوئے تو کوئی نہ کوئی تو آپ کا ادھر ہوگا موجود. آپ اگر مجھ سے ڈسکس کرتے ہیں تو میں تو اپنے کلائنٹس کو ڈائریکٹلی خود لے کے جاتا ہوں, ان کو بولتا ہوں کہ سر میں باہر کھڑا ہوں, آپ جا کے خود ویریفائی کرائیں کہ پتہ نہیں آپ کو یہ نہ لگے کہ بھائی میرا ہی بندہ ہے یا نہیں ہے. تو آپ ہر طریقے سے اب اتنا زیادہ, اب آپ گوگل پہ کچھ بھی سرچ کریں. لوگوں کا تھوڑا سا مسئلہ یہ ہے کہ لوگ سرچ نہیں کرتے, لوگ اس چیز کے اندر پراپر چیک نہیں کرتے کہ یہ چیز جو ہم لینا چاہ رہے ہیں یہ واقعی کیا آپ کو مل جائے گی. اب تو آپ ہلکا سا گوگل پہ سرچ کریں, ساری چیزیں, ساری این او سیز آپ کی ایس بی سی اے کی ویب سائٹ ہے, آپ ایس بی سی اے کی ویب سائٹس پہ جائیں, پورا کا پورا وہ آپ کے سامنے سسٹم کے سامنے لے آئے گی کہ یہ واقعی ہے یا نہیں ہے. ہاں ایک اور چیز جس میں لوگ بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں کہ ان کے پروجیکٹ کی بات ہوتی ہے 3 سال یا 4 سال کی, ڈیلے ہو جاتا ہے. لیکن میرا اگلا سوال یہی ہونا تھا. اچھا تھا آپ نے وضاحت کر دی. اس میں یہ ہے کہ دیکھیں اس میں ڈفرینٹ کرائٹیریاز آتے ہیں. اب پہلا کرائٹیریا یہ ہوتا ہے کہ کبھی کبھی جیسے ہمارے ملک کے حالات ہیں جو سب سے بڑا ریزن ہے, کبھی کبھی بہت زیادہ اپ اینڈ ڈاؤن ہو جاتا ہے. جو بھی بلڈر کام کر رہا ہے وہ آپ کے پیسے ہی کو رول کر کے کر رہا ہے, وہ اپنے پاس سے تقریباً 20% لگا دے گا, 15% لگا دے گا, اس سے زیادہ نہیں کرے گا. تو مارکیٹنگ کے حساب سے اگر اس چیز کو پورا اس کے پاس اوور کم نہیں آتا, ریٹرن نہیں آتا, تو وہ 4 سال والی چیز 5 سال یا 5.5 سال پہ چلی جاتی ہے. لیکن میں کہتا ہوں اٹس فائن انف, کہ کوئی ایسے بڑے مسئلے کی بات نہیں ہے کہ جہاں آپ اگر ایک تھوڑا سا ڈیلے ہو رہا ہے لیکن آپ کو ایک اچھی چیز مل رہی ہے جو آنے والے وقت میں آپ کو ایک اچھا. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. ناظرین کرام, یہاں وقت ہو گیا ہے چھوٹے سے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے, ابھی حاضر ہوتے ہیں.
वेलकम बैक नाजरीन। आप ही ब्रेक पे जाने से पहले कुछ गुफ्तगू हो रही थी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों, उनके मसाइल के हवाले से, प्रॉपर्टीज़ के हवाले से भी दानिश ने बहुत अच्छी तरह क्लियर किया और ये वाज़े किया कि ये मामलात हैं। अल्लाह ना करे कहीं आपका तो कुछ नहीं फंसा हुआ। मैं बिल्कुल आज कहना चाहूँगी, बहुत बहुत शुक्रिया इस सवाल का। यकीन करें कि बड़ी तकलीफ़ होती है कि जब थोड़ा हो और वो ख़त्म हो जाए, वो भी चला जाए। मैं तो किससे अपील करूं, मैं नहीं समझती कि यहाँ पे अपील सुनो तो वो सुनी जाएगी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मेरी वालदा का जो है वरासत मिली, तो हमने कहा चलो अच्छी जगह लगा दें। तो वो उन लोगों के, देखिए ओवरसीज़ हो या हम लोगों कोई भी हो, कोई भी नहीं बचा हुआ। हम हाँ बचा हुआ तो कोई नहीं, ये बचा हुआ, भैया मैं आपको एक कोई बचा हुआ नहीं है, लेकिन उनके पास 4 घर हैं तो चलो ठीक है, कोई चीज़ डूब गई तो कोई बात नहीं है, हो जाएगा। हम जैसे लोगों के लिए बड़ा अजाब हो जाता है कि जो जमा पूंजी हमने कहा कहाँ लगाए, मैंने विदाउट एनी कॉस्ट जो है वो बहरिया में लगा दिया। एंड आई एम अ कैंसर पेशेंट, यकीन करें, यानी कि उसका नाम था, वो पीक पे जा रहा था। आपने आप ही का एक लफ्ज़ आप मिस कर गए। आप ही कैंसर पेशेंट होने के बावजूद बहुत ही जवां मर्दी से न सिर्फ समाजी खिदमत कर रही हैं, बल्कि अपने जो भी मामलात होते हैं उनको भी देखती हैं। अनडाउटेडली शी इज आयरन लेडी। थैंक यू सो मच। तो यहाँ पे मैं बात करूँ कि मैंने अपनी ज़िंदगी में, यानी उसका नाम निशान नहीं है, कभी सुनते ये हो गया, उम्र तो बच्चे की क्या बड़े की हम लोग की भी नहीं पता, लेकिन ये जो दिन रात का मरना है ना, ये बड़ी तकलीफ़ होती है। एक वक्त किराया वहाँ से आ रहा था, एक वक्त वो मेरा ही नहीं 10, हमने जी वहाँ पे लगा दिया। अब अच्छा हो तो इसी बात पे मैं आपको एक अर्ज़ करूँगी साइड साहब, मैंने ऐसी भी पर्सनालिटीज़ देखी हैं जो हेल्प आउट किया, एज अ बिल्डर मैं बात कर रही हूँ जी, ठीक है। उसमें से जिनसे मेरा ताल्लुक़ है वो है यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप, माशाल्लाह। तो मैंने ये देखा कि बड़ी अमेजिंग पर्सनैलिटी, जहाँ दानिश साहब ने नाम लिए सब चीज़ें, मोहम्मद हनीफ गौहर भाई, क्या बात है हनीफ भाई, यकीन करें कि औरतों को फैसिलिटेट किया 1 साल के लिए विदाउट एनी कॉस्ट, कोई किराया नहीं, कोई चीज़ नहीं है, तुम लोग कमाने लगो और जब तुम लोग सेट हो जाओ तो उनका कहना था कि वो आगे किसी को दे दो दुकान या परचेज कर लो, कुछ भी है। तो पठान आदमी है कोई, हाँ बहुत जय्यर आदमी, और कभी उन्होंने नहीं कहा कि जी मैं बड़े घर की औलाद हूँ, हमेशा अपनी जी हाँ। तो मैं कहती हूँ कि ऐसा भी कोई हो जाए, काश मैं उसकी जगह जो है ना भाई के पास, हनीफ गौर भाई के पास लगा देती, और यकीन करें उनकी डीलिंग, उनकी वो बड़ी साफ, अल्लाह करीम है, अल्लाह करीम है। यही वाली बात जो है जाहिद भाई, मैं आपकी तरफ भी आऊंगा कि ऐसा नहीं है कि सब कुछ खराब है, सब कुछ खराब है, सब कुछ खराब नहीं है। यहाँ पे अच्छा काम करने वाले, अच्छा डिलीवर करने वाले वो कहते हैं ना, इसीलिए तो फिर हम चल रहे हैं। दुनिया मतलब हर पैदा होने वाला बच्चा अल्लाह ताला की तरफ से नवेद लेकर आता है कि वो मायूस नहीं है अपनी हवालों से। देखिए ये मायूसी गुनाह भी है और हमारे माशरे में इस वक्त सराहत भी कर गई, एक हर आदमी एक मायूसी की तरफ चला गया। अच्छा, उससे निकलना भी है और निकालना भी है, दोनों चीज़ें, दोनों काम कर रहे हैं। तो इसके लिए बहुत सारी मेहनत की ज़रूरत है। जो इस वक्त जो हालात हैं, जो सूरत हाल है, जो हमारे पास ज़राए हैं, जो वसाइल हैं, वो इतने महदूद हैं कि ये सब चीज़ें बहुत मुश्किल नज़र आती हैं। लेकिन नामुमकिन नहीं, लेकिन नामुमकिन तो कोई चीज़ नहीं है। लेकिन आपने भी माशाल्लाह काम शुरू किया तो आपको आगे रास्ते नजर आ गए। हाँ बिल्कुल, जब हमने आपस में गुफ्तगू शुरू की तो हम बिल्कुल सपाट थे, हमारे जहनों में बिल्कुल कहीं नहीं था कि हम अपने दोस्तों को, अपने भाइयों को हेल्प आउट करने में कामयाब हो सकेंगे, लेकिन वो यहाँ जोत जगती है तो फिर। अच्छा, आपने तो कभी ना कभी ये काम किया होगा। जी, मैं और चावला साहब तो शायद ये दोनों नए आदमी हैं इस फील्ड में कि जिन्होंने ये सामाजिक काम शुरू किया। हमें से पहले नो हाउ नहीं थी कि कौन किससे मिलेगा और किससे नहीं मिलेगा। मैं एक तस्दीक करना चाहूँगा कि समाजी खिदमत से मेरा 1997 से ताल्लुक़ रहा है। माशाल्लाह माशाल्लाह। और मुख्तलिफ कम आमदनी वाली आबादियों में एजुकेशन सेंटर और मेडिकल फैसिलिटीज़ और वोकेशनल ट्रेनिंग, ये सब हम करते आ रहे हैं। लेकिन जब मंसूर भाई ने मुझे ये बात कही तो मैंने उनको फ़ौरन हाँ कर दी, इसलिए कि ये तो जैसे कहते हैं ना, वो किसी तैराक से कह दो कि जी छलांग मारनी है। माशाल्लाह माशाल्लाह। मतलब जाहिद भाई ऐसा ही था, आ मिले हैं सीना चाकाने चमन से सीना चाक। तो जब आपके भी दिल में अल्लाह ताला ने इंसानियत का दर्द रखा हुआ होता है, हम भी कहीं महसूस करते हैं अपनी ज़ात से कोई फ़ायदा पहुँचा दें किसी को। जैसे इस वक्त ये मैं जो ड्रेस पहने हुए हूँ, ये हमारे दोस्त मरजान मशदी का है, और वो भी उन्हीं लोगों में शामिल है कि जिसको फ़ायदा पहुँचाया जा सके बिल्कुल पहुँचाएं। दानिश भाई आपकी तरफ आ रहे हैं, तो अब क्या सजेशंस हैं आगे आने वाले वक्त में, ख़ास तौर पे वो लोग जो पैसा लगाना चाहते हैं,
لیکن اس وقت تھوڑا سا ڈر کے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کیسے سمجھائیں گے ان کو؟ دیکھیں اس میں اگر وہ میں اسی بات کو کنٹینیو کروں گا. آپ اگر واقعی ایک اپنا پیسہ لگانا چاہ رہے ہیں تو پاکستان میں ایسا نہیں ہے کہ اپرچونیٹیز ختم ہو گئیں. اپرچونیٹی بہت ہے اور دوسروں کے مقابلے میں ایک بہت اچھی آپشنس ہے. اچھا اگر میں ایون آپ کو پاکستان کے میں بھی اگر آپ دیکھتے ہیں نا تو کراچی میں واقعی وہ ایک ہب ہے جو اتنا کچھ لٹنے کے بعد بھی اگر کوئی کہے گا کہ میں یہاں پہ کچھ پروفٹ گین کرنا چاہ رہا ہوں تو وہ آج کی تاریخ میں بھی کر سکتا ہے. بس ایک رائٹ ٹائم پہ ایک رائٹ ڈیسیجن ہوتا ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ آپ اگر ایک جگہ ایسا انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے دیکھ رہے ہیں تو ہمارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آج میں پیسہ لگاؤں اور ایک ہفتے کے بعد وہ 1 لاکھ والی چیز نا 1.5 لاکھ روپے کی ہو جائے. ایسا نہیں ہوتا. آپ کو 2 سال 2.5 سال 3 سال ایٹ لیسٹ اس چیز کا نا ہولڈنگ پاور ہونی چاہیے تاکہ آپ کو اس کا ایک اچھا ریٹرن ملے. اچھا دوسرا یہ کہ ظاہر سی بات ہے بیچ میں کچھ حالات بھی آتے ہیں, کچھ چیزیں آتی ہیں جس کی وجہ سے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں. وہ ایسے لوگوں کو بیچ دیتے ہیں جو ان کو تھوڑا سا اکساتے کہ یار اب تو مارکیٹ اوپر ہی نہیں جائے گی, 10 روپے کی تم نے چیز خریدی تھی, اب میں تم سے 8 کی لے لیتا ہوں, ویسے تو آگے جاؤ گے تو 5 روپے کی مل جائے گی. اب وہ بیچارے اس کے چکر میں اس کو بیچ دیتے ہیں. اگر وہ وہیں پہ ہولڈنگ پاور اپنی رکھیں تو مجھے لگتا ہے کہ وہ 10 والی چیز ان کو 18 روپے 20 روپے کی چیز مل جائے گی. جیسے آپ نے کراچی کی بات کی نا سر منصور بھائی, میں ایک جملہ کہنا چاہوں گا کراچی والے کہ کراچی والے چاہے وہ چیریٹی ہو چاہے وہ انویسٹمنٹ ہو یا کوئی بھی کسی کا کام ہو خود پڑھتے ہیں, دریا دل لوگ ہیں. وہ مجھے ایک شعر یاد آ گیا کسی کا, وہ کود پڑھنے پہ کہ وہ شاعر کہتا ہے کہ ہم نے رکھے ہی نہیں کچے گھڑے پانی میں. آپ ہی وہ ڈوب گئی تھی نا وہ کچے گھڑے کے ساتھ سونی گئی, تو اس نے کہا کہ ہم نے رکھے ہی نہیں کچے گھڑے پانی میں, بس تیرا نام لیا کود پڑے پانی. کیا بات ہے, کیا بات ہے. تو پاکستانی ہو خاص طور پہ کراچی والے ہو, وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا پہ جاؤ, بس جسٹ ڈو اٹ. ہاں معصوم ہے. کراچی میں کتنا کام جو ہے وہ چیریٹی کے حوالے کا ہو رہا ہے آپ ہی, اور کتنی مشکل پیش آتی ہے, تھوڑی سی اس کی بھی وضاحت کیجیے. کس حوالے سے بتائیں؟ چیریٹی کے حوالے سے, سماجی خدمات کے حوالے سے, جب آپ کسی کے لیے ہیلپ کے لیے کھڑی ہوتی ہیں کہاں کہاں آپ کو مشکلات آتی ہیں؟ ظاہر صاحب بات یہ ہے کہ اب اتنا نہیں ہے, کبھی ہوتے تھے کہ 2 ٹرسٹ ہیں یا 2 NGOs ہیں تو وہ کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, جیسے جیسے ہمارے اسلام میں کہتے ہیں نا ایک مسجد سے دوسری مسجد تک جو ہے آواز نہ جائے اتنا فاصلہ ہو, تو اب وہ فاصلہ کیا ہے؟ ابھی ہم یہاں سے نکلیں گے, اس گلی میں NGO کھلا ہوا ہے 1.5 انچ کا سب نے بنایا ہوا ہے, اور مشکلات کا سامنا جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں بہت مشکلات کا سامنا وہاں ہونا پڑتا ہے جہاں پہ ہم کوئی کام کرتے ہیں. وہاں کوئی نہ کوئی ان کا جو ہے, یقین کریں کہ میں ان کی بہت لو کلاس کی بات کر رہی ہوں, ان کے بھی بہت پہنچ ہے, تو وہاں پہ ذرا مشکل آتی ہے. لیکن ابھی جو ہم دیکھ رہے ہیں تھوڑا سا, یہ نہیں کہ میں دیکھ رہی ہوں کہ اپنے ساتھ یا کچھ ہے, یہ پولیس ڈپارٹمنٹ میں ہمارا ماشاءاللہ سے سندھ پولیس میں غلام نبی میمن صاحب نے بہت ہمارا ساتھ دیا. اللہ بہتری ہوئی ہے, خاص طور پہ ڈیجیٹلائز کی طرف جب گئے ہیں تو کچھ چیزیں اور بہتر ہوئی ہیں. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ وہی والی بات آ گئی گھوم پھر کے کہ جو محنت کرتا ہے پھر اس کی جو یعنی کہ گھوس نہیں کھاتا, رشوت نہیں لیتا, بلنٹ ہوتا ہے, جا کے چھلانگ لگا دیتا ہے, وہی آپ والی بات, تو اس کو کسی چیز کا ڈر نہیں ہوتا, تب لوگ جو ہے ان کا ساتھ دیتے ہیں. آئی ایم سوری ٹو سے ابھی بھی اورنگی ٹاؤن میں ایک بچے کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے سب چیزیں, چونکہ وہ غریب ہیں تو پولیس نے بھی ان کی نہیں سنی. ایسے ہی تو ہمیں پھر جو ہے نا وہاں پہ مشکلات ہوتی ہیں, ہم خود جائیں گے, کیونکہ جو یعنی کہ کہتے ہیں نا کہ جو رب ہے, جو رب کا ہے نا وہ سب کا ہے, جو رب کا نہیں ہے وہ کسی کا نہیں ہے. رب بھی اس کا ساتھ دیتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں. بالکل, اور میں چاہوں گی کہ بھئی سب آگے بڑھیں, اور یہ چیز تو بڑی اچھی ہے. یعنی آپ وہاں پہ جو ہے کھانے کھلائے جا رہے ہیں تو وہی مرد, یقین کریں ساحر چاولہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, امجد صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, میں نے ان عورتوں کو پٹتے ہوئے دیکھا ہے, گھر جا کے کہتے ہیں کچھ پکا نہیں ہے. تو یہ ہر حرامی کی طرف ہے, ہمیں بڑی پرابلم آتی ہے اس میں. آپ یہ دیکھیں, آپ ریشیو دیکھ لیں کہ جس گلی میں یا جس روڈ پہ عورتوں یعنی مردوں کی مقدار ہے وہاں پہ عورتیں کتنی کھانا کھا رہی ہیں. ایسا ہی ہے. جاوید بھائی یہ بڑی اہم نقطے کی وضاحت کی ہے, لیکن ایک جملہ جو چاولہ صاحب کی طرف سے آیا تھا کہ میمن اور خدمت, مطلب یہ ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں. قیام پاکستان سے لے کر آج تک آپ گنواتے چلے جائیں کارنامے, اور وہ آپ پورا پروگرام اس پہ ہو سکتا ہے. آپ اپنی کمیونٹی کے حوالے سے تھوڑی سی ہم چاہیں گے ہمارے دیکھنے والوں کو یہ بات پتہ چلے کہ کس طرح ایک سسٹم آپ نے بنایا ہوا ہے اور کیسے کیسے جو ہے وہ امداد حقدار تک پہنچ رہی ہے.
دیکھیں منصور بھائی، یہ بہت اچھا سوال ہے آپ کا، اور یہ مختلف چینلز اور جگہوں پہ یہ اکثر ڈسکس بھی ہوتا ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کے اندر سب سے بڑا چیریٹی کا کام جو ہے وہ میمن کمیونٹی کر رہی ہے. اس میں کوئی انکار نہیں، دو باتیں نہیں ہو کوئی سکتی، دوسری رائے نہیں ہے ٹھیک ہے نا. چاہے وہ کوئی بہت بڑے ہاسپٹل ہوں، کچھ بھی ہو، چاہے کچھ بھی ہو، کسی طریقے سے بھی آپ جو بڑے بڑے ٹاسک جتنے بھی ہیں تو سب پہ میمن میمن کا کمیونٹی ہاتھ. کر رہی ہے. اچھا، اس میں اب یہ ہے کہ ہمارے یہاں جیسے منصور بھائی نے کہا ڈیجیٹلائز ہو رہا ہے، تو ہمارے یہاں بھی سب چیزیں نہیں ہوتی ہیں. اب یہ کہ ہماری میمن فیڈریشن ہے، اس کے علاوہ WMO ہے، ورلڈ میمن آرگنائزیشن ہے، IMF ہے، اور اس کے علاوہ IMO ہے، اور MLS میمن لیڈرشپ فورم بھی ہے، اس میں بھی اس کا حصہ ہوں. اور مختلف ادارے ہیں جو مل کر اپنے اپنے ٹاسک کو پورا کر رہے ہیں. ایک چھوٹی سی چیز آپ کو بتانا چاہوں گا ضرور. کہ ہماری ایک چھوٹی سی جماعت ہے، یعنی سسٹر جی جی. وہ ہے ایسوسیشن، اس نے ایک بڑا اچھا فیصلہ کیا، اس کو سب لوگ فالو کر رہے ہیں، بڑی بڑی جماعتیں، بڑے بڑے ادارے فالو کر رہے ہیں، کہ اس نے یہ کیا کہ انہوں نے اپنا انداز سے انہوں نے لگایا کہ بھی مدد دینے والے، ماہانہ مدد دینے والے کتنے ہیں. تو انہوں نے یہ سب ماہانہ مدد دینے، ان کو انٹرویو کیا کہ تمہارے بچے کتنے ہیں. تو اس نے میرے بچے 4 ہیں. کہ نا آپ کے 20,000 روپये ہم دے رہے ہیں یا 15,000 روپये دے رہے ہیں، اس میں پورا ہو رہا ہے؟ تو اس نے کہا نہیں، پورا تو نہیں ہوگا. تو کہنا کہ آئندہ بھی نہیں ہوگا، آپ تو مہنگائی کے بوجھ کے تلے ہمیشہ آپ ایسے ہی رہیں گے نا بھائی. تو ان کو پابند کیا کہ آپ کے 4 بچے ہیں، اس میں 2 بچے جو ہے وہ ہائر ایجوکیشن تک جائیں گے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو ہم آپ کو یہ 15-20,000 روپये دیں گے. اب وہ ہائر ایجوکیشن کے لیے پیسے کہاں سے کیسے نکالیں گے؟ نکلیں گے، کہاں سے آئیں گے؟ تو انہوں نے کہا یہ بھی ہم دیں گے. کیا بات ہے. آپ 2 بچے سلیکٹ کریں گے جو آپ کے گھر میں سے 4 ہیں، سب پڑھنے والے تو نہیں ہوتے نا. ایسے ہی ایسے ہی. تو اس ہاں، کا کچھ میرے جیسے بھی ہاں، ہوتے ہیں. میرے جیسے بھی کا جملہ لے لیا. تو مقصد یہ ہے کہ انہوں نے کہا، یہ بڑا اچھا ہے فارمولہ ہے نا. دیکھیں، تو انہوں نے کہا کہ 2 بچے، یہ کوئی 15 سال پہلے کی بات ہے. آج کافی لوگ اس سرکل سے نکل رہے ہیں، جو لینے والے ہیں وہ دینے والے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ تو ماشاءاللہ. ہمارے جیسے نکمے بے شمار ہیں سر. ہمارے یہاں کچھ دیکھیں نہیں کرتے، IT، وہ بہت کچھ کرتے ہمارا ہیں. آل پاکستان میمن فیڈریشن کا IT ڈپارٹمنٹ ہے، ان کی کمیٹی ہے، وہ یعنی پبلک کے لیے عام، یعنی جو کہیں 2 لاکھ روپے کا کورس ہے وہ آپ 15,000 یا 20,000 یا 40,000 کا. اور بلا رنگ، نسل، کوئی زبان، مسئلہ، مسلک، کچھ نہیں. مذہب، یہ کوئی بھی آئے آپ. یہ جب میں بھی اس کے لیے لائن میں لگوں گا، سبحان اللہ. دوسرے لوگ بھی لائن میں لگیں گے، بہت اچھی بات ہے جاوید بھائی. واہ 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 لگے گا. واہ واہ واہ. کوئی پابندی نہیں. اچھا، ہمارے یہاں مٹی ایک ادارہ ہے، یہ بلدیہ کا ادارہ تھا، جس پہ یعنی دھول چڑھی ہوئی. اتنا بڑا ادارہ ہے وہاں کرنگی انڈسٹریل ایریا میں، آپ نے دیکھا ہوگا. تو بہرحال بہت بہت بڑا ادارہ ہے. اس پہ جب ہمارے میمن کمیونٹی کو انہوں نے 30 سال کے لیے دیا، تو اس کے بعد انہوں نے اس پہ کروڑوں روپے خرچ کیے. باہر کے جو ہمارے ڈونرز آتے تھے ان کو وزٹ کروایا، تو جو کام کرنے والے ان کو نظر آ جاتا. ایسا ہی ہے، بالکل بالکل. تو انہوں نے کروڑوں روپے اس پہ لگائے. جو بہت ایک دفعہ 2 کروڑ روپے دے گیا، دوبارہ آیا اس نے 2 کروڑ اور دیے. آج وہ ادارہ آپ دیکھیں کہ وہاں داخلے کے لیے سفارشیں کرنی پڑتی. شکل بدل دی. بالکل صحیح، بالکل صحیح. اور وہاں آپ دیکھیں اس روڈ پہ کبھی کوئی جاتا نہیں تھا. اس روڈ پہ آپ دیکھیں کہ اتنے روٹس چل رہے ہیں باقاعدہ گاڑیوں کے، سزوکیوں کے، چنچیوں کے، صرف اس ادارے کی. Just for because. ہاں، صبح سے شام تک اتنے لوگ، اتنے بچے جو ہے اس سے مستفید ہو رہے ہیں کہ اس میں انتہا نہیں. بس یہ اللہ کا کرم ہے. کامران بھائی، آپ جب یہ کام کر رہے ہیں، اس فیلڈ میں نکلے ہیں، کتنے لوگوں نے آپ کو اپنی شناخت ظاہر کرنے کی بات کی؟ کتنے لوگوں نے کہا کہ نہیں جی ہم پس پردہ رہ کر کام کرنا چاہیں گے؟ جیسے ہم نے کہا کہ ہم تھوڑی سی موٹیویشن دیتے ہیں کہ اگر 10 لوگ ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں تو ہم کم سے کم 1-2 کو تو قائل کریں. یا لوگ کہتے ہیں کہ آپ خود ہی اناؤنس کر دیجیے گا ہماری طرف سے. ہاں، اس میں ایک بڑی حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اب تک میرے جو پرسنل کانٹیکٹ میں کسی نے بھی اپنی شناخت ظاہر کرنے کو نہیں کہا ہے. ہاں، البتہ جب یہ ہے کہ کمرشلی جب ہم مختلف اداروں کے ساتھ جائیں گے، کنزیومر برانڈس کی طرف جائیں تو ظاہر ہے پھر ایک تقاضا ہوتا ہے کہ پھر وہ بھی چاہیں گے کہ ان کو ہائی لائٹ کیا جائے. بالکل. لیکن پرسنل اس میں کسی نے بھی، سب نے خاص طور پہ منع کیا کہ نہیں، نام ہمارا نہیں ہے. کیا کہتے ہیں؟ مطلب آپ اناؤنس کر دیں، کچھ کہنا چاہیں گے، کچھ بتانا چاہیں گے؟ ہاں، اسی سلسلے میں میرے پاس آج صبح ایک واٹس ایپ میسیج پہ ٹرانسفر ہوا تھا. میرے بہت پرانے کرم فرما ہیں، لیکن انہوں نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط کے ساتھ 25,000 روپے آپ کے اس راشن کاز کے لیے ڈونیٹ کریں. ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور اس فرشتے کے لیے بھی دعائے خیر کرتے ہیں کہ جو ہمارے رابطے میں موجود سفید پوش
लोगों के लिए नक़द भी हमसे हमें इमदाद दे रहे हैं और राशन की सूरत में भी हमें इमदाद दे रहे हैं। नाज़रीन कराम, ये एक सिलसिला है जो हमने शुरू किया है इस यकीन के साथ कि हम अपने हिस्से का दिया जलाएंगे, हिस्सा बक़द्र जुस्सा। अगर हमारी ज़ात से इस सोसाइटी को कोई फ़ायदा होगा तो वो हमारे लिए अहम है। यहाँ पे मेरा नाम और उसके साथ मेरा नंबर जो है, सेल नंबर, वो मेंशन किया जा रहा है। तो जो दोस्त मुझे सुन रहे हैं, जो ओवरसीज़ के दोस्त मुझे सुन रहे होंगे, वो भी मुझसे जुड़ सकते हैं, वो हम में से किसी से भी जुड़ सकते हैं। हम सब एक टीम की सूरत में काम कर रहे हैं इंसानियत के लिए, जो अल्लाह ताला ने हमें मामूर कर दिया है, हम उसकी ज़ात के भी शुक्रगुजार हैं। दानिश, मैं ये जानना चाहूँगा, जैसे भी चारों साहब ने कहा ना कि वो कैश आया है और ये मैं हमारी तरफ से राशन आया, तो और भी इसमें आइटम आप अगर इसको जी वो मैं पहले नकदी, राशन, पैसा जो भी जो देना चाहें, जो आप मतलब कोई मैन्युफैक्चरिंग का इदारा अगर आप चला रहे हैं, तो अगर आप अपनी प्रोडक्ट देना चाहते हैं और वो समझते हैं कि किसी गरीब के काम आ सकती है, तो हम अब इब्तिदाई मरहले में तो हम उसके लिए भी तैयार हैं। लेकिन वो फिर जैसे जैसे काम आगे बढ़ेगा, फिर हम बाकायदा एक सिस्टम बनाएंगे, ऑफिस बनाएंगे और उसके साथ काम करेंगे। दानिश मेरे भाई, एक हम अपने सेगमेंट के अख्तिताम की तरफ जा रहे हैं। मैं चाहूँगा कि वो लोग जो आपको सुन रहे हैं, उनका कोई ऐसा मैसेज कि जो उनके मामलात को आसान करे, उनकी सेविंग को सेव करे, कोई इस तरह का पैगाम। अच्छा, सबसे पहले तो मैं ये जो सोशल कॉज चल रहा है, इसमें दो बातें ऐड करना चाह रहा हूँ कि एक चीज़ तो होती है कि हम लोग अपनी तरफ से देते हैं, तो ऐसा कंपनी ओनर और हम लोगों की एक भी अप्रोच है, वो अप्रोच ये है कि अगर जैसे आपको पता है कि इसमें कोई मास्टर्स या बैचलर की डिग्री इतनी रिक्वायर्ड नहीं होती, तो कोई भी अगर ऐसे लोग जो मैट्रिक या इंटर करें और उनको ये समझ में नहीं आ रहा हो तो जॉब कहाँ पे करें, तो हम लोगों ने उन लोगों के लिए ऐसा इंटर्नी प्रोग्राम रखा हुआ है कि वो अगर हमारे पास आते हैं, वो जाहिर सी बात है उनके घरों से वही वाली बात है, 2 बंदे निकलेंगे और हमारे पास अगर ज्वाइन होते हैं तो प्रॉपर्टी में पैसा भी बहुत है। जहाँ पे बेचारे टीचर्स पूरे दिन जाते हैं और उनको 15-20 हज़ार सैलरी मिल रही है, तो यहाँ पे वो एक कमीशन से 25-30 हज़ार रुपये उठा सकते हैं। तो इस अप्रोच के साथ प्रॉपर ट्रेनिंग हम लोग देते हैं, सारा कुछ करते हैं। तो अगर कोई इस तरह करना चाहे और वो चाह रहा हो कि भाई हमारे साथ ज्वाइन हो, तो उसमें हमारी एक सोशल कॉज है कि ठीक है, उनको हम शुरू में ट्रेन करके, कोशिश है अल्लाह की तरफ से चीज़ आगे की तरफ से। दूसरा, मैं अपने ओवरसीज़ और या जितने भी हमारे क्लाइंट्स हैं उनको ये पैगाम देना चाह रहा हूँ कि आप कुछ भी अपनी कोई भी प्रॉपर्टी ख़रीदें या कुछ भी करें, तो किसी एक जेन्युइन कंसल्टेंट से ज़रूर डिस्कस करें। ज़ाहिर सी बात है, आप बाहर बैठे हुए आपको इतना आइडिया नहीं होता कि क्या चीज़ सही है या नहीं है, तो ख़रीदने से पहले उस चीज़ को प्रॉपर आप पता करें। अगर आपको नहीं पता चल रहा कि क्या चीज़ करें, तो हम उसको आपको प्रॉपर गाइड कर सकते हैं। देखिए, पैसा तो बाद में निकलेगा, मेन चीज़ ये है कि जब तक आपको उस चीज़ की प्रॉपर प्रोडक्ट नॉलेज नहीं होगी, आइदर वो डॉक्यूमेंटेशन हो या प्रोजेक्ट के हवाले से चीज़ें हो, तब तक मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप कुछ ख़रीदें। आप पहले सारी चीज़ें प्रॉपरली अपने पास पता करें, उसके बाद अगर आपका दिल सेटिस्फाई होता है, चीज़ें होती हैं, तो ज़रूर गो एट, आप जा। जिंदाबाद जिंदाबाद। नाज़रीन कराम, इस पहले सेगमेंट का वक्त ख़त्म हो रहा है। मैं फरजाना आप ही का शुक्रिया अदा करूँगा, भाई आपका शुक्रिया अदा करूँगा, अपने टीम मेम्बरान का शुक्रिया अदा करूँगा, कामरान चावला साहब, अमजद कुरैशी साहब और दानिश सिद्दीकी साहब, मेरे भाई आपका बहुत शुक्रिया। आपने बहुत ही सैर हासिल गुफ्तगू की, अच्छी गुफ्तगू की और यकीनन जो लोग सरमायाकारी करना चाह रहे होंगे वो इससे मुस्तफ़ीज़ होंगे। बिल्कुल। तो नाज़रीन कराम, यहाँ लेंगे एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो हमारे नए मेहमान होंगे, उनसे आपका तारुफ कराएंगे और फिर प्रोग्राम को जारी रखेंगे। छोटे से ब्रेक के बाद अभी हाजिर होते हैं। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, और हम लोग ब्रेक से वापस आ चुके हैं और इसी के साथ साथ मैंने आप लोगों को अभी सेकंड सेगमेंट के अंदर ज्वाइन किया है और माशाल्लाह से हम लोग दूसरे अशरे के अंदर भी आ चुके हैं। मग़फ़िरत का अशरा है और मेरी जानिब से सबको रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद। और बहुत ही अफसोस के साथ की बात है मंसूर के, जैसे जैसे हम लोग रमज़ान के आगे की तरफ बढ़ते हैं, दूसरे और तीसरे अशरों के अंदर आते हैं, तो मार्केटों की तरफ ज़्यादा रुख हो जाता है और मस्जिदों की तरफ कम रुख हो जाता है। तो बस अल्लाह ताला हम सबको हिदायत अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा
आमीन। और इस महीने के, इस माह मुबारक के सदक़े के अंदर हम सबके गुनाहों की बख्शिश करें, आमीन सुम्मा आमीन। और हमारे साथ मौजूद हैं जो मेहमान, उनसे मैं आपको इंट्रोड्यूस करवाती हूँ। फ़रोज़ अली गामदी जो कि एक निजी चैनल के ओनर भी हैं और उसके अलावा समाजी रहनुमा भी हैं और काफ़ी सारी खदमात माशरे के अंदर सर अंजाम दे रहे हैं। मुख्तलिफ़ टीवी चैनल्स के ऊपर आप उन्हें देखते रहते होंगे। और इसी के साथ साथ हमारे साथ उस्मान मौजूद हैं। उस्मान को आप हमारे शो के अंदर देखते रहते होंगे, इससे पहले भी K21 स्क्रीन से और दीगर स्क्रीन से ये आप इन्हें देखते होंगे, क्योंकि ये हमारे साथ एज अ नुमाइंदा खुसूसी भी है, तो ये हमारी टीम का एक पार्ट भी है। हाँ, हमारी टीम का जो भी पार्ट होता है तो हमें जैसे ही मौका मिलता है हम ज़रूर ये कहते हैं कि भाई हमारे साथ बैठकर अपना जो भी आइंदा का लाएअमल है वो भी आप वाज़े करें। और आइंदा का लाएअमल वाज़े करने के साथ साथ हम जो हमारे पास इस वक्त नातखा हैं इनकी भी बहुत मोहब्बत, आफाक बशीर कादरी भी हमारे दोस्त हैं, भाई हैं, बहुत अच्छे नातखा हैं। अस्सलाम वालेकुम। और इनके साथ जो हैं हाफिज़ राहिब अली, ये भी एक बहुत खूबसूरत नातखा हैं। अस्सलाम वालेकुम। जो आपने कामदी भाई का तारुफ कराया है, इसमें आप इनका जो बुनियादी टैग है, ये मतलब पाकिस्तान के लेजेंडरी गोल्ड स्मिथ हैं, वो आप बोल रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही उस तरफ आ जाए ताकि कुछ फायदा हो जाए। वो मैंने आपके ऊपर रखे थे कि आप बात करें, कुछ चीजें मैंने आपके लिए छोड़ी। बिल्कुल ऐसे ही। अच्छे नाज़रीन, तो हम लोग बढ़ते हैं अपने मेहमानों की जानिब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। पहले तो ये बताएं कि रमज़ान कैसे जा रहे हैं? रमज़ान तो माशाल्लाह नसीबदारों को मिलते हैं, सुभान अल्लाह। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिनको पसंद करता है उन्हीं को तौफीक देता है इबादत की भी और रोज़े रखने की भी। मैं थोड़ा सा, मुझे शुगर डायग्नोज हुई है, तो इस वजह से मेरे लिए थोड़ी सी मुश्किलात होती है, लेकिन अल्लाह पाक ने इतनी आफ़ियत रखी कि मैंने पूरे रोज़े, पूरी नमाज़ें, पूरी तरावियाँ टूटी फूटी जो मैं कर सकता था वो मैंने अदा की। माशाल्लाह माशाल्लाह। वही बात है कि अल्लाह ताला नियत देखता है, और अमलों का सारा दारो मदार जो होता है वो इंसान की नियत के ऊपर होता है। कि अब यहीं पे इसी बात से ले रहे ना कि कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो थोड़ा सा भी बीमार पड़ते हैं तो वो रोज़े छोड़ देते हैं, नमाजें छोड़ देते हैं, और वो बहानेबाजी मतलब कर रहे होते हैं कि कोई ना कोई बहाना। मगर वो ये कि जिसने रखना होता है वो अल्लाह से हर हाल के अंदर रुजू करता है। बारी ताला ने वाज़े किया है निदा कि इन्नमल आमालु बिन नियात, कि अमलों का जो सारा दारो मदार है ना वो नियतों पर है। अल्लाह ताला आपका अमल नहीं देख रहा, आप हज कराएं, आप उम्रा कराएं, आपने मतलब मुनाफकत के साथ जो भी कुछ किया वो काबिल कबूल नहीं है। वो तो वाज़े हदीस मौजूद है कि आपकी वो नमाजें जो मुनाफकत के साथ अदा की गई हैं वो आपके मुंह पर दे मारी जाएंगी। तो ये हवाला जो ये यहाँ की लगन है, अल्लाह ताला बावजूद इसके कि एक मुश्किल में है आदमी और उसके बाद वो अल्लाह की तरफ राग़िब हो रहा है, अल्लाह से लौ लगा रहा है, तो फिर तो जुड़ते हैं ना भाईजान। जी बिल्कुल। रमज़ान में बेसिक मसरूफियात भी बढ़ जाती है, इसलिए माशाल्लाह मेरा 30 दिन दस्तरखान लगता है, जिसकी कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं होती, कहीं लेबल नहीं होता, कहीं बैनर नहीं होता, और वो किसी के फंड से भी नहीं चलता, सिर्फ मेरे उस पर चलता है, और वो सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए लगाया जाता है। और उस दस्तरखान पे मैं खुद भी मौजूद नहीं होता, उसकी बुनियादी वजह यही है कि मैं आऊँगा तो मेरे अंदर हल्का सा भी तकब्बुर ना आ जाए। और दूसरे नंबर पे मेरी राशन ड्राइव मैंने स्टार्ट की थी, और वो किसी चैनल पे, किसी मीडिया पे, किसी भी फेसबुक पे, किसी भी स्टोरी पे नहीं है। उसकी बुनियादी वजह यही है कि सहाबा कराम की सुन्नत है ये कि आप रात की तारीकी में राशन उनको जो आपका चेहरा देखे नहीं और आप अपना चेहरा दिखाओ नहीं। तो मैंने फूड पांडा और दूसरे राइटर्स मैंने लिए, और मैंने आप जैसे दोस्तों से पूछा, रमज़ान से पहले ही मेरी वर्किंग स्टार्ट हो गई थी। अपने क्लोज़ रिलेटिव्स देखे, दोस्त अहबाब देखे, आस पड़ोसी देखे जिनके यहाँ राशन की शॉर्टेज है, और वो इस साल राशन मतलब ये साफ़ पैसों वाला राशन है कि आप अपने भाई को भी दे सकते हो, आप वो खा भी सकते हो फी सबीलिल्लाह। तो वो राशन ड्राइव हमने स्टार्ट की, और मतलब रात की तारीखी में फूड पांडा हायर किया। देखिए राशन के अगर कहीं ट्रक जाता है या कुछ भी जाता है XYZ, तो पूरे महल्ले की नज़र आती है कि यार ये राशन किसके यहाँ जा रहा है। तो फूड पांडा या दूसरे जो राइटर्स हैं उसमें ये होता है कि राशन अगर उनके साथ बैग भिजवा दिया जाए तो किसी की नज़र नहीं होती, और वो फूड पांडा
बेल लॉक करता है और पूछता है कि आपका नाम ये है सर, आपको ये ऑर्डर आया है। ना कोई सवाल है, ना फूड पांडा वाले को भी पता नहीं है कि ये राशन किस मद में है या क्या चीज़ है। पोशीदा देखिए, रात की तारीख में देखिए, आप सिर्फ अपने रब को राज़ी करो। या आजकल हमारे यहाँ जो सिलसिला हो गया है ना, वो दिखावे का बहुत ज़्यादा हो गया है, फ़ोटो सेक्शन ज़्यादा हो गया है। देखो, कबूल करने वाली रब की ज़ात है, लेकिन जिस तरीके से सिलसिला चल रहा है उस तरीके से ना चलना चाहिए। फजूल खर्ची उरूज पे जा रही है। आजकल जो किस्तों का निज़ाम आया हुआ है, आप देखें हालात ज़िंदगी बद से बदतर होती जा रही है। लोग इतने बदजन, इतने परेशान हो गए कि अपना घर का गुजर बसर करें या एक्स्ट्रा खर्चों में करें, लेकिन ज़्यादातर लोगों की है ना नफ्स पे कंट्रोल नहीं है। वो इंस्टॉलमेंट पे ले लेते थे कि ये एक सूदी निज़ाम है, इससे हमें वैसे ही अवॉइड करना चाहिए। देखिए, सूद का तो इस्लाम में भी मना है ना। सूद लेने का मकसद ये कि आप डायरेक्ट अल्लाह ताला से जंग कर रहे हैं, और जो बंदा अपने क्रिएटर से ही जंग कर रहा है तो वो कैसे माशरे के अंदर सही रह असल में सकता है? बुनियादी नुक्ता यही है कामदी भाई, आपने जिस तरह एक ट्रैक का इंतखाब किया है, जिस तरह आपने ये बात समझाने की कोशिश की है कि जब आप नेकी के काम पे निकल रहे होते हैं, नेकी का काम कर रहे होते हैं, नेकी के मामलात की तरफ जा रहे होते हैं, तो फिर आप कुछ ऐसे ज़राए भी तलाश करते हैं, कुछ ऐसे हवाले भी दरियाफ्त करते हैं जिसमें सामने वाले की इज़्ज़त नफ्स को मजरू किए बगैर जो है वो मामला जो है वो हल हो जाए। तो ये जो आपने जिक्र किया फूड पांडा का और राइडर का, बाइकिए का, मतलब अल्लाह ताला आपकी तौफीक़ात में इजाफा फरमाए। हम सबको अल्लाह ताला ये तौफीक दे कि हम ऐसे ही खामोशी के साथ, एहतराम के साथ, इज़्ज़त नफ्स का लिहाज रखते हुए जो है वो नेकी के काम की तरफ जाएं। उस्मान मेरे भाई, कैसी चल रही है वर्किंग, कैसा चल रहा है रमज़ान, कैसे चल रहा है मामला? बहुत अच्छा चल रहा है मंसूर भाई। सबसे पहली बात, जैसे फिरोज भाई ने बहुत अच्छी बात की कि नेकी तो हदीस में भी इस साथ करें उस साथ पता भी ना चले। नेकी दो तीन किस्म की है ना। अब जैसे इन्होंने मार्केटिंग नहीं की और राशन बांटा और दस्तरखान भी लगाते हैं, ये अल्लाह की बारगाह में इनका मामला, अल्लाह का मामला है। अच्छा, एक नेकी वो होती है जैसे राह चलते हुए किसी का एक्सीडेंट हो गया। अच्छा, हमारी आवाम नेकी तो करना चाहती है, चाह के नहीं कर सकती, उसकी एक और वजूहत है। मेरी काफ़ी साल पहले एक एक्सीडेंट हो गया रोड पे, कोई लोग उसको उठा नहीं रहे थे, तो हमने हिम्मत की, जिनाल गई, तो लोगों से जब पूछा कि क्यों नहीं, कह रहा लास्ट टाइम हमने किसी को उठा के हॉस्पिटल लेके गए तो पुलिस ने हमें ही धर लिया। ऐसे ही है। अच्छा, लोग इसलिए भी नेकी नहीं करते। और मैंने भी अभी तकरीबन 24 से 25 3 दिन पहले ही बांटे राशन, कोई मार्केटिंग कोई चीज़ नहीं, जाके रात को गाड़ी में डाले, घर घर में दे दिए। इसलिए लोग नेकियों से बहुत बचते भी है समटाइम। अब बकरा ईद आती है मंसूर भाई, जैसे अब लोग कुर्बानी का जानवर 1 करोड़ का, 50 लाख का, कुर्बानी दिखावा हो रहा है ना हर चीज़ का, फलाने ने इतना अच्छा। हाँ, दीन के अंदर ये है कि आप खूबसूरत जानवर ले गए कुर्बानी, अब ये नहीं कि आप दिखावा करें। हाँ, वो मतलब ऐसा नहीं है कि वो इतने का लाया है तो मेरे घर इतने का आना चाहिए, वहाँ 2 आए तो मेरे यहाँ रेस लगी हुई है, रेस लगी हुई है। दीन में देखिए इतनी वो है ना, आसानी है ना कि आपके जितने उसके अंदर है, आपकी जितनी गुंजाइश है उसके अंदर आप रहते हुए कर सकते हैं। मगर हम में ये बड़ा कोई गलत निज़ाम हो गया कि अगर किसी ने 5 रुपए की चीज़ लिया तो हमें 10 की लेनी है। मैं निदा इवेंट प्लानर भी रहा एक टाइम में, तो जितने क्लब होटल वगैरह में बड़े बड़े इवेंट्स किए हम लोगों ने, अगर एक ने पीसी में किया तो दूसरा दिखावे के लिए पैसे, तो मैं गोल्फ क्लब में करूँगा, गोल्फ क्लब किया तो मैं बीच व्यू क्लब में करूँगा। थोड़ा सा मुझे कहा गया है ब्रेक का टाइम हो गया नाज़रीन। कहाँ से? आपने कहा ना कि वो मैंने मार्केटिंग का काम भी किया, इवेंट प्लानर, वहाँ से आ जाए। क्यों? अच्छा जी, तो मैंने काफ़ी साल 2-3 साल इवेंट प्लानर का भी काम किया ना, सिग्नेचर इवेंट्स के नाम से था, बहुत अच्छे हमारे 2 से 2-3 साल। तो बड़े बड़े इवेंट में, जैसे गोल्फ क्लब में किसी ने शादी की तो उसने दिखावे के लिए करना है, मैं बीच व्यू क्लब में करूँगा, एरिया 51 में करूँगा, कोई पीसी में कर रहा है तो उसने करना है मैरिड में। तो यहाँ पे दिखावा बहुत है। अब बाहर से सबसे पहले ये जो आपके पैनल इंट्रोड्यूस करवाए, वो एक कंपनी थी बेरी, बहुत अच्छा हमारा ताल्लुक रहा। तो ये बाहर जाते हैं, जैसे निज़ामुद्दीन, एशियाड, काफ़ी सारे भी लोग के साथ हम जुड़े, फिर ये वहाँ से डिज़ाइन लेके आते, जो चीज़ 10 रुपये की है वो इनको 100 रुपये में देते हैं। क्यों? इनका तो मकसद यही है कि पैसा है, उनको पता नहीं कि लगाना कहाँ है। जो गरीब हैं, अच्छा क्या होता है कि एक शादी के अंदर आपने
ابھی حال ہی میں بہت بڑی ایک شادی ہوئی تھی, نام میں نہیں لوں گا, 30 سے 35 کروڑ لگا دیا ایک شادی کے اوپر. اب آپ یہ سوچیں وہ شادی 1 کروڑ میں بھی ہو سکتی تھی, 10 لاکھ میں بھی ہو بھائی سکتی جن کے پاس ہے ان کو لگانے تھی. اب وہی میں کہہ رہا ہوں منظور بھائی, اگر 35 کروڑ اگر وہ لگاتے گئے عثمان تو کتنی ہوتی شادیاں. عثمان میرے بھائی, مسئلہ یہ ہے کہ ایک جس سوسائٹی میں آپ رہتے ہیں نا, ایک باپ کی جو اولاد ہے ان کے مزاج مختلف ہوتے ہیں. ایسا ہی کچھ ایشو آ رہا ہے. میرا چہرہ ہی نہیں آ رہا نا, میں اس کو بہت اچھا ہے گاندھی بھائی, میں اللہ قبول فرمائے, ایک بات بتاؤں, اللہ قبول فرمائے, کام ہو گیا آپ کا اللہ کے حکم سے. میں ابھی ریسنٹلی اب بریک ہو گیا ہے تو بنگوا لو, پسینہ آیا ہوا ہے, سب بیٹھے رہو ماموں. میں میٹرو ملن والے ہیں نا, آپ دونوں اچھی کوئی مشہور نعت نکال لیں جو جس وقت ہمارا یہ آنر ہوگا اس وقت کچن میں ہانڈی چلا رہی ہوگی عورت کچن میں ہانڈی چلا رہی ہوگی, اگر مشہور نعت ہوگی تو وہ رکھ کے ہلاتے ہوئے آپ کے ساتھ پڑھ دے گی. تو مشہور نکال لو دونوں, اپنے دماغ میں سوچ لو ایک ایک. ہاں بھائی بولو. جب پرچی دینے گئے سیلانی میں تو جب کیشیئر تھا اس نے اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے, اس نے بولا بیٹا کس نے دیا, آرٹس کونسل کے حوالے سے جملہ وہ اوپر لے گیا. ہاں وہ تم, میں بھی ساتھ چلا, جب اوپر دیکھا وہ چیک دیکھا اس نے, آ جائیں تو اس نے بولا کیا نام لکھو اس میں. گاندھی بھائی چلو جی بھائی جان, بات یہ ہے کہ جو جس کے پاس اللہ نے دیا ہے نا اس کو لگانے دو. صورتحال بھائی نہ ہو اللہ تعالیٰ ہر ایک کے لیے, میں نے کہا نا کہ ایک گھر میں اگر 5 بچے ہیں, ان کی سوچ الگ ہے, ان کی فکر الگ ہے, ان کے معاملات الگ ہیں, ان کا سب کچھ سارا معاملہ جو ہے وہ ویسے ہی الگ الگ چلتا ہے. میرا خیال ہے جسمانی گفتگو نا بہت ہو گئی ہے اور تھوڑے سے روحانیت کی طرف چلیں. عثمان بھائی نے ایک بات میں آپ کی وہ کروں گا, جی اللہ نے جس کو دیا ہوا ہے بے شک وہ کرے, لیکن اس سے کتنے لوگوں کی دل آزاریاں ہوتی ہے, احساس محرومیاں ہوتی ہے. دیکھیں میرا جو ولیمہ تھا نا وہ تقریباً 4000 لوگوں کا ہوا تھا, 4000 لوگوں کا, لیکن آئٹم ہم نے صرف 4 رکھے تھے. دیکھیے اناج سب سے زیادہ جو ضائع ہوتا ہے نا, اس کی بے حرمتی ہوتی ہے, وہ شادی بیاہوں میں ہی ہوتی ہے. لیکن گاندھی بھائی میں جس پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہا ہوں, میں اس پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہا ہوں کہ آپ یہ لاکھ سمجھا لیں, نہیں جنہوں نے یہ دکھاوا کرنا ہے نا, دیکھیں بات انہوں نے کرنا ہی ہے. دیکھیں میں نے امریکہ میں نے بلینرز لوگ دیکھے, شادی بیاہوں میں لمیٹڈ لوگ آتے, 1 آئٹم ہوتا ہے, اور وہ بھی اس میں ہوتا ہے ٹرے کی ڈش میں, مطلب ڈسپوزیبل ڈش ہوتی ہے, چاہو تو یہاں کھاؤ, چاہو تو گھر لے جاؤ. امریکہ, یورپ, کینیڈا, اپنا UK, وہاں پہ مسلم کمیونٹی کے بھی لوگ ہیں. یہ بھی تو رنگ نہ ہوئے نا زندگی کے, پھر مطلب وہ بھگڑا نہ پائیں گے جب تک وہ رشتہ دار لڑیں گے نہیں, ایک دوسرے کو تانے نہیں دیں گے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرما دیا نا وہ حق اور سچ ہے. انہوں نے ولیمے کا فرمایا, بالکل فرمایا, بولو اپنی حیثیت کے حساب سے آپ 25 لوگ 50 لوگ بلا کے ولیمہ کر دو, ولیمہ سنت رسول ہے. لیکن جو شادی بیاہوں میں جو فضول خرچ ہوتا ہے اس کی کوئی مثال نہیں دی جاتی, اور یہ فضول خرچ صرف ایشیا میں آپ کو ملے گا, انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش, آپ کو دبئی. اس سب کانٹیننٹ کا رواج ہے یہ, مطلب وہ ہم دکھاوا کیے بغیر رہ نہیں سکتے. جو آپ نے کہا پوری دنیا, یقیناً آپ نے دنیا گھومی ہوگی, یہ جو ہمارا سب کانٹیننٹ ہے نا, یہ سارے معاملات یہیں تک ہیں. بات کر رہے ہیں کہ تھوڑا سا جسمانی گفتگو کافی ہو گئی ہے, ذہنی کافی ہو گئی ہے, تو روحانی کی طرف چلتے ہیں. ہمارے ساتھ ہے عباس بشیر قادری جو کہ ممبر آف آرٹ کونسل پاکستان سے بھی ہیں, اور ان سے میں گزارش کروں گی کہ نعت مقبول رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں 2 اشعار پیش کریں. محفل السلام علیکم, میرے ساتھ مل کے درود پاک پڑھی. صلی علی نبینا صلی علی محمد. زمین و زمان تمہارے لیے, مکین و مکان تمہارے لیے, چنین و چنا تمہارے لیے, بنے دو جہاں تمہارے لیے.
دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں ہے جان تمہارے لیے، دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں ہے جان تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، اشارے سے چاند چیر دیا، چھپے ہوئے خور کو سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ اشارے سے چاند چیر دیا اور چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا، گئے ہوئے دن کو عصر کیا، یہ تاب و تواں تمہارے لیے، گئے ہوئے دن کو عصر کیا، یہ تاب و تواں تمہارے لیے، اور صبا وہ چلے کہ باغ پھلے، وہ پھول کھلے کہ دن ہو بھلے، لیوا کے تلے ثنا میں کھلے، رضا کی زبان تمہارے لیے، لیوا کے تلے ثنا میں کھلے، ہم سب کی زبان تمہارے لیے، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ خوبصورت کلام کا انہوں نے انتخاب کیا ہے، اور بے شک کہ جو کچھ بھی ہے وہ ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی ہے، اور انہی کا ہی کرم ہے جو کہ ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں آپ لوگوں کے سامنے، اور یہ رمضان، یہ ماہ مبارک ہم لوگوں کو نصیب ہوا کیونکہ ہم ان کے اتنے لاڈلے تھے کہ انہوں نے باقاعدہ اللہ تعالیٰ سے اس چیز کا وہ کیا کہ میری جو امت ہوگی ان کو آپ بخش دیجیے گا، ورنہ ہم جتنے گناہ گار ہیں، خطا کار ہیں، تو مجھے نہیں لگتا کہ کہیں نہ کہیں کہ ہم لوگ اس کے قابل بھی ہیں، مگر پھر بھی کہ ہمارے نبی کا ہم پہ کرم ہے اور اللہ بڑا غفور و رحیم ہے، وہ ہمیں بخشنے والا ہے۔ اصل میں ایک بہت ہی بنیادی لائن حکیم الامت علامہ ڈاکٹر محمد اقبال آپ کو سمجھا کے گئے ہیں، اگر آپ اس فکر اور فلسفے پر عمل پیرا ہو جائیں گے تو چیزیں آسان ہو جائیں گی۔ علامہ اقبال نے کہا کہ کی محمد سے وفا میں تو ہم تیرے ہیں، کہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں، آپ اپنی تقدیریں بدلوا لیتے ہیں عشق محمد میں جب غرق ہو جاتے ہیں۔ اور منصور بھائی ایک چیز اور، جب نماز کا تحفہ ملا نا صحابہ نے بہت خوشیاں منائی، کیوں اللہ سے ڈائریکٹ مانگنے کا ذریعہ مل گیا، سارے پردے ہٹ گئے۔ بالکل ایسے دراصل کانٹیکٹ نمبر ہوتے ہیں نا ہم انسانوں کے اندر، تو یہ جو ہے نا 5 نمازیں تو یہ اللہ سے کانٹیکٹ نمبر ہے کہ آپ اللہ سے رابطہ کر رہے ہیں۔ جیسے آپ بیٹھے ہوئے، منصور بھائی بیٹھے ہوئے، شیخ بیٹھی ہوئی ہیں، تو اللہ یہ سب کو آپ لوگوں نے جوڑ کے رکھا ہوا ہے، یہ ذریعہ ہی ہے اللہ تعالیٰ کرم فرمائے۔ راہب میرے بھائی آپ کی طرف آ گئے، جو محفل سجا دی ہے آفاق بشیر قادری میرے بھائی نے، آپ اس کو اور آگے لے کے چلیں۔ بہارے جاں فضا تم ہو، نسیم داستاں تم ہو، بہارے جاں فضا تم ہو،
نسیم داستاں تم ہو، بہارے باغ رضوان تم سے ہے زیبے جنا تم ہو، بہارے باغ رضوان تم سے ہے زیبے جنا تم ہو، حقیقت سے تمہاری جزے خدا کون واقف ہے، حقیقت سے تمہاری جزے خدا کون واقف ہے، کہے تو کیا کہے کوئی، چنی تم ہو چنا تم ہو، کہے تو کیا کہے کوئی، چنی تم ہو چنا تم ہو، اور خدا کی سلطنت کا دو جہاں میں کون دولا گئے، خدا کی سلطنت کا دو جہاں میں کون دولا ہے، تم ہی تم ہو، تم ہی تم ہو، یہاں تم ہو وہاں تم ہو، تم ہی تم ہو، تم ہی تم ہو، یہاں تم ہو وہاں تم ہو، او کجا ہم خاک افتادہ، کجا تم ریش ہے بالا، کجا ہم خاک افتادہ، کجا تم ریش ہے بالا، اگر مثل زمیں ہم ہیں تو مثل آسمان تم ہو، اگر مثل زمیں ہم ہیں تو مثل آسمان تم ہو، اور ریاضت کے یہی دن ہے، بڑھاپے میں کہاں ہمت، ریاضت کے یہی دن ہے، بڑھاپے میں کہاں ہمت، جو کچھ کرنا ہے اب کر لو، ابھی نوری جوان تم ہو، جو کچھ کرنا ہے اب کر لو، ابھی نوری جوان تم ہو، اور میں بے کس ہوں، میں بے بس ہوں، مگر کس کا تمہارا ہوں، میں بے کس ہوں، میں بے بس ہوں، مگر کس کا تمہارا ہوں، تہے دامن مجھے لے لو، پناہ بے کسا تم ہو، تہے دامن مجھے لے لو، پناہ بے کسا تم ہو، فقط نسبت کا جیسا ہوں، حقیقی نوری ہو جاؤں، فقط نسبت کا جیسا ہوں، حقیقی نوری ہو جاؤں، مجھے جو دیکھے کہے اٹھے میاں نوری میں یا
तुम हो, मुझे जो देखें कहें उठे मियां नूरी मियार तुम हो, बहारे जां फिजा तुम हो, नसीम दास्ता तुम हो, बहारे बाग़े रिज़वान तुम से है ज़ेबे जिना तुम हो। करम यहाँ वक्त हो गया छोटे से ब्रेक का, हमारे साथ रहिए, अभी हाजिर हो। हम लोग ब्रेक से वापस आ चुके हैं और माशाल्लाह से कि बहुत ही खूबसूरत कलाम था और कलाम के अंदर जहाँ पे एक बात एक जिक्र ऐसा आया और वो जिक्र ये था कि जवानी की जो इबादत होती हैं वो बानिस्बत, क्योंकि अल्लाह ताला को जवानी की इंसान की इबादत पसंद होती है, क्योंकि अल्लाह भी अपनी मखलूक को जानता है कि बुढ़ापे के अंदर उसकी हिम्मत नहीं होती। शायर ने कहा है कि जवानी में अदम के वास्ते सामान कर गाफिल, जवानी में अदम के वास्ते सामान कर गाफिल, मुसाफिर शब को उठते हैं जो जाना दूर होता है। बेशक माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत आपने इरशाद किया। और सबसे बड़ी बात यह है कि पता है हमें ये रमज़ान मुबारक का महीना मिलता है, मैं आपसे मुखातिब हूँ इस वक्त, कि इतना रहमतों का, बरकतों का, मग़फ़िरत का महीना है और हमारे जो कराची के, पाकिस्तान के बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि बहुत लोगों की हेल्प आउट करते हैं, मगर उसी के अंदर अंदर कुछ ऐसे भी लोग आते हैं जो कि बचत बाज़ारों के नाम के ऊपर वो इतना चीज़ों को, अशियाओं को डबल उसके अंदर रेट में बेच रहे हैं, जिसकी वजह से आवाम को कोई रिलीफ नहीं मिल पाता। तो इसके लिए आप क्या बोलेंगे? मैं बिजनेसमैन कम्युनिटी से मेरा ताल्लुक़ है। जब से मैंने होश संभाला है तो हमारे नज़दीक इनकी कोई वैल्यू नहीं है और हमने शुरू से कंडम भी किया है। कोई भी ताजिर तंजीम ऐसे लोगों को ओन नहीं करती और इन लोगों के अगेंस्ट ही रहती है। ये बहुत कम लोग हैं, लिमिटेड लोग हैं, जिनकी वजह से देखिए हर जगह काली भेड़ें होती है, मौजूद होती है। इनकी वजह से पूरा माशरा ख़राब होता है, बदजन होता है। और देखिए मैं तो ये मैसेज दूंगा कि देखो अल्लाह की रज़ा के लिए काम करना सीखो। ये मौत का फरिश्ता है ना, किसी का दोस्त नहीं है। ये यूँ आएगा, रूह कब्ज़ करेगा, ले जाएगा, दुनिया का दुनिया में रह जाएगा, लेके क्या जाना है। देखिए दुनिया इतनी अच्छी होती है ना तो बच्चा रोते हुए पैदा नहीं होता, हंसते हुए होता। देखिए मैं अपने हिस्से का काम बाखूबी अंदाज से कर रहा हूँ। देखिए मेरी बेगम भी अक्सर बेशतर मेरे से नाराज़ रहती है, आप घर पे टाइम नहीं देते, आप कभी यहाँ कभी वहाँ, कभी ये चैरिटी कभी वो, आपका मोबाइल रात में ऑन रहता है, कभी आप चले जाते हो। मैं इसको बोलता हूँ देखो कुछ मिले ना मिले मुझे सुकून ज़रूर मिलता है। देखो मैं उसको एक बात मैंने ये समझाया, देखो मैं दुनिया से जाऊँगा ना जिस दिन, मुझे 4 से 6 घंटे से ज़्यादा तुम रख भी नहीं पाओगी, चाहते हुए भी ना चाहते भी। तुम्हारे घर वाले ही तुम्हें रोक लेंगे, मेरे घर वाले ही रोक लेंगे और जाने देंगे। फिर मैं और मेरी मंजिल है। देखो जिसने जो जैसा बीज दुनिया में बोना है ना उसका फल उसने वैसा ही पाना है। तो देखिए हर जिंदा शय को मौत का मज़ा चखना है। तो ये हम तो देखिए कांटों के स्टेज पे चल रहे हैं ना, हम तो आरजी मेहमान हैं दुनिया में। 2 नस्लों के बाद तो हमारा नाम भी सफ़ा हस्ती से मिट जाएगा, हमारी नस्ल ही हमारा नाम लेने वाली नहीं होगी। अब देखिए मैं अपने दादा को जानता हूँ, दादा का नाम भी मुझे नहीं पता, उनके लिए मैं क्या इसाले सवाब करूँगा। बिल्कुल अच्छी बात की आपने कांति भाई। इंसान दुनिया में ऐसा पेड़ बीज बो के जाए कि जब ता क़यामत तक उस पेड़ के साये में वो रहे। देखिए मेरे वालिद मरहूम ने ये चैरिटी की, उनको देखते हुए मैं उनके कदम मुबारक पे चला। सुभान अल्लाह। जैसे मैंने अपने वालिद को देखा, देखिए मैं तो लोगों को ये मैसेज दूंगा कि अगर आप अच्छाई की तरफ रहोगे तो आपकी औलाद भी अच्छाई की तरफ रहेगी, और अगर आप बुराई की तरफ रहोगे तो आपकी औलाद भी बुराई की तरफ चलेगी। और हमारे माशरे को इसकी बहुत सख्त ज़रूरत भी है, क्योंकि जो एक बच्चा होता है ना वो अपने बड़ों को देख के ही सीखता है, और जब वो बड़ों को ये देखेगा कि भाई हमारे बड़े डबल रेट में चीजें बेच रहे हैं, करप्शन कर रहे हैं, तो बच्चा भी वही चीजें सीखेगा। तो फिर हमारा माशरा कहाँ पर खड़ा है? वही ना, देखिए गुनाह के दलदल में फंसा जाएगा वो, और वो तो जाएगा जब दुनिया से वो चले जाएगा तो उसका इसाले सवाब करने वाला भी कोई नहीं होगा। बिल्कुल ऐसे। और दुनिया के साथ साथ क्या आखिरत में भी पता है आपको कि इस बात की पकड़ होती है कि आपने अपनी औलाद को क्या सिखाया, आपने क्या तरबियत दी जो कि उसने माशरे के अंदर
یہ ساری چیزیں کی کہ عوام جو لوگ تھے وہ اس کے شر سے بچنا چاہ رہے تھے. تو اس کی پکڑ تو وہاں پر بھی ہے. بے شک اس میں کوئی دو رائے نہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانی فرمائے. اور کامدی بھائی جس طرح آپ نے ایک وے سیٹ کر دیا ہے ان مخیر دوستوں کے لیے جو صدق دل سے امانت دار تک چیزیں پہنچانا چاہتے ہیں, حقدار تک پہنچانا چاہتے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. ندا ہمیں دو اور ہمارے نعت خوانوں نے یہاں جوائن کیا ہے, بغداد رضا تاری اور اظہر شاہ صاحب, تو ان کی طرف چلتے ہیں. تو پہلے کون ہمیں, شاہ صاحب آپ شروع کریں. بسم اللہ. تمامی حاضرین اور سامعین محفل کو السلام علیکم. وعلیکم السلام. آئیے پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب کا کلام سنتے ہیں, بہت ہی خوبصورت کلام ہے. مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا, مجھ پہ بھی چشم کرم, مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا, مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا. حق تو میرا بھی ہے رحمت کا تقاضا کرنا, حق تو میرا بھی ہے اور تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے, تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے, کہ تیری شان کے شایان ہی ایسا کرنا, مجھ پہ بھی چشم کرم. اور یہ تیرا کام ہے اے آمنہ کے در یتیم, یہ تیرا کام ہے اے آمنہ کے در یتیم. ساری امت کی شفاعت تنہا کرنا, ساری امت کی شفاعت تنہا کرنا, مجھ پہ بھی چشم کرم. ان صحابہ کی خوشت وار نگاہوں کو سلام, ان صحابہ کی خوشت وار نگاہوں کو سلام, جن کا مسلک تھا طواف رخ زیبا کرنا, جن کا مسلک تھا طواف رخ زیبا کرنا, مجھ پہ بھی چشم کرم. تیرے صدقے وہ اسی رنگ میں خود ہی ڈوبا,
یا رسول اللہ تیرے صدقے وہ اسی رنگ میں خود ہی ڈوبا جس نے جس رنگ میں چاہا مجھے رسوا کرنا جس نے جس رنگ میں چاہا مجھے رسوا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم اور مجھ پہ محشر میں نصیر ان کی نظر پڑ ہی گئی مجھ پہ محشر میں نصیر ان کی نظر پڑ ہی گئی کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم. بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ. بغداد رضا قادری اتاری صاحب بس وقت بہت محدود ہے عطا کر دیں. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد کہ اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا اور ان کے ہو جاؤ ہر ایک چیز انہی سے مانگو ان کے ہو جاؤ ہر ایک چیز انہی سے مانگو اپنے دامن پہ احسان پرائے رکھنا اپنے دامن پہ احسان پرائے رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا اور شاید اس راہ سے خالد میرے آقا گزرے شاید اس راہ سے خالد میرے آقا گزرے اپنی پلکوں کو سرے راہ بچھائے رکھنا بغداد رضا اتاری صاحب سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت شکریہ بہت محبت جزاک اللہ.
अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह, बड़ी रूह परवर महफिल सजा दी आप भाइयों ने। निदा, वक्त ख़त्म हो गया है बिल्कुल। मैं नाज़रीन कराम इजाज़त लेता हूँ। आमदी भाई, कोई एक पैगाम अपने दोस्तों को, उन दोस्तों को जो खामोशी से मदद करना चाहें दें, और उसके साथ आप भी इजाज़त दें। आमदी भाई के पैगाम के साथ हम भी इजाज़त दें। जी बिल्कुल, मैं सबसे पहले यही बोलूँगा कि यार आप बांटो, जो करना है करो, अल्लाह की रज़ा के लिए करो, दिखावा बिल्कुल छोड़ दो ना। मेरे रब को ये पसंद है, और आप जिसको दे रहे हो और दिखावे में जो उसकी दिल आज़ारी हो रही है, इसका आप मेरे रब ने फरमाया कि ए बंदे तू ओत पाड़ जितना गुनाह कर किया उसकी माफ़ी मेरे पास है। लेकिन किसी की दिल आज़ारी करना तो दुनिया में उससे माफ़ी मांग कर आना, तो दिल आज़ारी की माफ़ी रब भी नहीं दे रहा। तो आप ये सीखो और चार दीवारी में पर्दे में काम करो। बहुत ही खूबसूरत इन्होंने मैसेज किया, और इसी के साथ ही मैं इजाज़त चाहूँगी आप लोगों से। इंशाल्लाह मिलते हैं कल इस छोटे से पैगाम के साथ कि मैं हर अपने सेगमेंट में एक बात कहती हूँ कि हुकूकुल इबाद, हम हुकूकुल अल्लाह तो निभाते हैं मगर हम हुकूकुल इबाद से नहीं डर रहे। और फिर अल्लाह ने हमें ये मौका दिया है रमज़ान मुबारक का, तो अभी भी संभल जाए, अभी भी सुधर जाए, वरना वहाँ फिर जब हमें छितर पड़ेंगे ना तो वो फिर हमें कोई नहीं बचाने वाला। अल्लाह, खत्म हो गया टाइम सर, अल्लाह हाफिज।